अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह से आगे मैं बहुत खुश आमदीद। मैं हूँ शफा यूसुफ ज़ही और आज का हमारा 31 दिसंबर 2021 यानी कि आज का आखिरी प्रोग्राम है इस साल का। और आपसे भी हम करेंगे खूब सारी बातें इस प्रोग्राम में। आप हमें कॉल्स कर सकते हैं, हमारा नंबर आपकी स्क्रीन पर नज़र आएगा और आप हमें बताइएगा कि आपका साल 2021 कैसा गुजरा और 2022 के लिए आपके क्या इरादे हैं, किस तरह से वेलकम करना चाह रहे हैं नए साल को। इसके अलावा प्रोग्राम में बहुत कुछ है। प्रोग्राम में आज हमने बेसिकली बात ये होती है कि लोग जो हैं किसी भी साल के अच्छे होने का या बुरे होने का तयन कैसे करते हैं। इस तरह से मैं आगाज़ करना चाह रही हूँ वैसे प्रोग्राम का कि तयन इस तरह से करते हैं कि आपके साथ बहुत अच्छी चीज़ें हो जाएँ, या अगर हम मुल्की सतह पर बात करें तो उसमें तयन इस तरह से होगा कि भाई मुल्क के जो ज़खायर हैं, स्टेट बैंक के या रिज़र्व्स हैं, जो भी हैं हमारे, जो जितना भी माली मामलात हैं वो बेहतर हो जाएं, रुपया जो है मुस्तहकम हो जाए। और आवाम की नज़र से, अगर आवाम के लेंस से हम देखेंगे तो वो ये देखेंगे कि आवाम के लिए आसानियाँ कितनी पैदा हुई या आवाम के लिए मुश्किलात कितनी आई। तो इस हवाले से भी हमने एक स्पेशल सेगमेंट रखा है हुकूमती वज़रा के हवाले से। लोग ये भी कहते हैं कि मीडिया हर वक्त जो है नेगेटिव रिपोर्टिंग करता रहता है, तो जी आज आपने किसी किस्म की कोई नेगेटिव रिपोर्टिंग किसी चीज़ पर नहीं की। आज हमने ख़ास तौर पर हुकूमती वज़रा को दावत दी है, वो प्रोग्राम में आएंगे और मुतादिद हुकूमती वज़रा हैं और वो आकर आपको ख़ुद अपनी जो कारकर्दगी है उन्हीं की ज़बानी आपको सुनवाएंगे कि 2021 में हुकूमत की उन वज़ारतों की कारकर्दगी क्या थी, क्या एम्स थे, क्या अचीव हुआ और 2022 में उनके क्या टारगेट्स हैं उन्होंने अपने लिए सेट किए हुए हैं अपनी रिस्पेक्टिव वज़ारतों में। और इसी से हम जो है ये हमारा आज का बड़ा ख़ास सेगमेंट है। इसके अलावा अगर हम आपको बताएं कि स्पोर्ट्स की दुनिया से बड़ी अहम ख़बरें आईं और स्पोर्ट्स में हमने ये देखा कि बड़े बड़े वाक़यात हुए। वन ऑफ देम वाज वेरी नेगेटिव और पाकिस्तान ने जो है क्या ज़बरदस्त क्रिकेट की कारकर्दगी हमने देखी, हमारे लड़कों ने क्या खेला और वो असल में तो वो बदला था जो लेना था हमने, ये तो इट वाज ड्यू। तो ये इस किस्म की हम सारी बातें करेंगे। एक स्पोर्ट्स का राउंड अप करेंगे कि इंपॉर्टेंट इवेंट्स क्या थे पाकिस्तान की स्पोर्ट्स इंडस्ट्री और फिर पाकिस्तान की क्रिकेट, पाकिस्तान की हॉकी और दीगर जो हमारे खेल हैं उनके हवाले से ये साल कैसा था, कुछ हुआ या नहीं हुआ। सारा ध्यान हमारा क्रिकेट पर था। हमारे साथ माहिर तज्ज़ियाकार होंगे स्पोर्ट्स के हवाले से। फिर जी और भी बहुत कुछ है प्रोग्राम में, लेकिन मौसम से आगाज़ करते हैं। मौसम बड़ा ज़रूरी है और आखिरी दिन का मौसम हम आपको बताते हैं इस साल के आखिरी दिन का मौसम क्या रहेगा। और इस्लामाबाद से अगर हम आगाज़ करें तो इस्लामाबाद में कम से कम जी 7 डिग्री सेंटीग्रेड और ज़्यादा से ज़्यादा है 18 डिग्री सेंटीग्रेड और जुज़वी तौर पर मतलब जो है वो अबरालूद है। फिर जी अगर हम चलें लाहौर की तरफ, कम से कम 6 और ज़्यादा से ज़्यादा रहेगा 20 डिग्री सेंटीग्रेड। आगे बढ़ें तो कराची कम से कम 13 और ज़्यादा से ज़्यादा रहेगा 23 डिग्री सेंटीग्रेड। फिर जी पेशावर कम से कम 6 और ज़्यादा से ज़्यादा रहेगा 20 डिग्री सेंटीग्रेड और वहाँ पर भी जो है मतलब जुज़वी तौर पर अबरालूद है। लाहौर के बारे में मैंने आपको नहीं बताया क्योंकि वहाँ पर चीज़ अंडरस्टूड है कि फॉग ही है, स्मॉग है, फॉग है, जो भी है, लेकिन ये है मामला वहाँ पर। और आखिर में क्वेटा का अगर हम आपको हाल बताएं तो कम से कम 5 डिग्री सेंटीग्रेड और ज़्यादा से ज़्यादा रहेगा 8 डिग्री सेंटीग्रेड और यहाँ पर भी बादल आपको नज़र आ रहे हैं। तो एक कराची ही है जिसमें कि सूरज जो है वो अपनी आबोताब से चमक रहे हैं। तो ये तो था जी कराची के हवाले से। अब जाहिर है जब आप प्रोग्राम आखिरी कर रहे होते हैं किसी भी साल में तो बहुत सारे लोगों का ये दिल चाहता है कि वो देखें कि भाई इस साल में कितने लोगों की कौन सी अहम शख्सियात थी ऐसी जिनकी शादियां हुई इस साल में, जो हमारा जिसको हम सेलिब्रिटी वेडिंग्स कह लेंगे या मोस्ट हाइप्ड वेडिंग्स कह लेंगे। पॉलिटिकल सर्कल्स में भी ऐसी शादियां होती हैं, मॉडल्स की होती हैं, अदाकारों की होती हैं। तो उस हवाले से हमारी टीम ने आपके लिए एक ईयर एंडर पैकेज जो है वो तैयार किया हुआ है और उसी की तरफ हम आपको लेकर चलेंगे और आपको दिखाएंगे कि पाकिस्तान में 2021 में कौन कौन सी अहम शख्सियात की शादियां हुई हैं। तो हम तैयार हैं जी, उस तरफ जा सकते हैं। बिल्कुल, तो नाजरीन को दिखाते हैं कि 2021 में कौन सी अहम शख्सियात की शादियां हुई। ये देखिए 2021 में होने वाली मशहूर शख्सियात की शादियां। साल 2021 का सूरज गुरूब होने को है। आलमी वबा, कोरोना और दीगर हवालों से ये साल जहां बहुत सी तल्ख यादें अपने दामन में समोए हुए है, वहीं बहुत से लोगों के लिए ये साल कई हवालों से यादगार भी रहा है। पाकिस्तान की बहुत सी मशहूर शख्सियात ने इस साल जिंदगी के नए सफर का आगाज किया है। साल 2021 में होने वाली अहम शादियों पर नजर डालते हैं। जुनैद सफ्दर, आयशा सैफ खान।
जुनैद सफ्दर और आयशा सैफ खान की शादी की तकरीबात गुज़िश्ता दिनों इस्लामाबाद में हुई थी। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज के साहिबजादे जुनैद सफ्दर की शादी की तकरीब 17 दिसंबर को हुई थी। इससे पहले जोड़े ने इस साल अगस्त में लंदन में अपना गैर मामूली निकाह किया था। उनके निकाह की तकरीब नाइट्स ब्रिज के एक दिलकश होटल दी लैंड्सब्रो में मुनक्किद हुई, लेकिन कुछ अहम मेहमानों यानी जुनैद के वालिदैन मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफ्दर गायब थे। उनके नाम ECL में थे और मरियम ने हुकूमत से बैरून मुल्क सफर की खुसूसी इजाजत मांगने से इनकार कर दिया। बख्तावर भुट्टो जरदारी महमूद चौधरी। पाकिस्तान की साबिक वजीर आजम बेनज़ीर भुट्टो की 31 साला बेटी बख्तावर भुट्टो जरदारी की शादी 33 साला सनतकार महमूद चौधरी से 29 जनवरी 2021 को हुई थी, जबकि उनका निकाह गुज़िश्ता साल 27 नवंबर 2021 को कराची में हुआ था। उनकी मेहंदी की तकरीब 27 जनवरी को हुई थी। नादिया खान फैसल मुमताज़ राव। नादिया खान किसी तारुफ की मोहताज नहीं। उन्होंने कई सालों तक मॉर्निंग शो की मेज़बान के तौर पर टेलीविजन स्क्रीनों पर राज किया है और हाल ही में वो मीडियम पर वापस आई हैं। साल 2021 शुरू होते ही नादिया खान ने अपने मदाहों को अपनी शादी की खुशखबरी से आगाह किया। जनवरी 2021 में उन्होंने साबिक विंग कमांडर फैसल मुमताज़ राव से शादी की। मरियम अंसारी और अवैस। रोमियो वेड्स हीर और मेरा ससुराल जैसे ड्रामों में अदाकारी करने वाली अदाकारा मरियम अंसारी की मुख्तलिफ ड्रामों में परफॉर्मेंस ने मुतअद्दिद मौके पर शायकीन को मसहूर किया है। वो अपनी कुदरती अदाकारी की सलाहियतों के साथ साथ हकीकी जिंदगी में अपनी खुद एतमादी के लिए भी मशहूर हैं। दिसंबर 2021 में मरियम ने अजीम क्रिकेटर मोइन खान के बेटे अवैस खान से कराची में शादी की। मरियम और अवैस की पहली मुलाकात कॉलेज में हुई थी। सुहाय अली अबड़ू। शाहजर मोहम्मद। सुहाय अबड़ू जो कि एक मॉडल और अदाकारा है, उन्होंने मार्च 2021 में साबिक कप्तान लिटिल मास्टर हनीफ मोहम्मद के पोते और फर्स्ट क्लास क्रिकेटर शाहजर मोहम्मद से शादी की। उस्मान मुख्तार और जुनेरा। अदाकार उस्मान मुख्तार ने इस साल एक छोटी सी तकरीब में जुनेरा ईमान खान से शादी की। उनकी शादी की तकरीबात 20 अक्टूबर से शुरू हुई और 23 अक्टूबर को दोनों का निकाह हुआ। जुनेरा ईमान खान ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्टर्न सिडनी से बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात और बैनुल-अक़वामी कानून में डबल मास्टर डिग्री होल्डर हैं। मंशा पाशा और जिब्रान नासिर। अदाकारा मंशा पाशा और समाजी रहनुमा जिब्रान नासिर ने दिसंबर 2019 में मंगनी की थी, जबकि उनकी शादी 10 अप्रैल 2019 को हुई। शादी की तकरीब में उन दोनों सुपरस्टार्स ने खुलकर एक दूसरे के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार किया। लोगों को उनके निकाह के बारे में तब ही पता चला जब उन्होंने सोशल मीडिया पर तस्वीर अपलोड की। उन्होंने निकाह का पहले से ऐलान नहीं किया था। गना अली, उमैर गुलजार। गना अली उन बहुत सी पाकिस्तानी मशहूर शख्सियात में से एक है जो इस साल शादी के बंधन में बंध चुके हैं। गना अली ने रवां बरस मई के वस्त में कराची से ताल्लुक रखने वाले उमैर गुलजार से शादी की थी। उमैर गुलजार पहले से शादीशुदा थे और गना अली से उनकी दूसरी शादी है। जिया अली और इमरान इदरीस। माजी की मारूफ अदाकारा जिया अली हुक्मरान जमात PTI की बहू बेगम बनी। अदाकारा ने इमरान इदरीस से रवां साल मई में बादशाही मस्जिद में निकाह किया। जिया अली की शादी हांगकांग में मुकीम पाकिस्तानी बिजनेसमैन और क्रिकेट कोच इमरान इदरीस से हुई है। इमरान इदरीस का हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी गहरा ताल्लुक है और उन्होंने ईस्ट एशियन पैसिफिक ममालिक में PTI को मुतहरिक करने में अहम किरदार अदा किया। राहील भट्ट। डॉली की आएगी बारात के अदाकार राहील भट्ट ने इस साल फरवरी में अपनी शादी की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर की। उन्होंने कराची की ही लड़की रमशा से शादी की है। राहील भट्ट की दुल्हन का ताल्लुक शोबिस से नहीं है। शाहजेन राहत। अदाकारा शाहजेन राहत भी रवां बरस अप्रैल में निकाह के बंधन में बंध गई। वो ड्रामा सीरियल खानी में अपनी अदाकारी के लिए ज्यादा मशहूर हैं। खामोशी से निकाह करने वाली शोबिस इंडस्ट्री की अदाकारा शाहजेन राहत ने मदाहों की कशमकश दूर करते हुए कहा था कि अभी उनका सिर्फ निकाह हुआ है, जबकि रुखसती अगले साल होगी। मनाल खान। साल 2021 में मारूफ अदाकारा मनाल खान और एहसन मोहसिन इकराम ने भी शादी करके नई जिंदगी का आगाज किया। उनकी शादी की तकरीब 10 सितंबर को कराची में मुनक्किद हुई, जिसमें उनके अहले खाना, रिश्तेदारों, दोस्तों और शोबिस से वाबस्ता शख्सियात ने शिरकत की। मलाला यूसुफजई। सबसे कम उम्र नोबल इनाम याफ्ता मलाला यूसुफजई ने अपनी शादी के लिए साल 2021 का इंतखाब किया। मलाला ने नवंबर 2021 में अपनी शादी की खबर शेयर करके सबको हैरान किया था। मलाला यूसुफजई की शादी असर मलिक से हुई, जो PCB के हाई परफॉर्मेंस के जनरल मैनेजर और LMS पाकिस्तान के शरीक बानी हैं। मॉडल नबील बिन शाहिद। शोबिस इंडस्ट्री से मुंसलिक उभरते हुए अदाकार और मॉडल नबील बिन शाहिद मई 2021 में रिश्ता इज़्दवाज से मुंसलिक। उनका निकाह अलीशा पाशा से हुआ है, जो खुद एक मॉडल, मेकअप आर्टिस्ट
और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर। क्या बात है जी। ये तो थे नाजरीन हमारे प्यारे प्यारे न्यूली वेड्स जिनकी की शादियां हुई 2021 में और जो रिश्ता इज़्दवाज में बंध गए। अब हमारा नंबर आ रहा है नाजरीन आपकी स्क्रीन पर, और अब वक्त हुआ है प्रोग्राम में आपकी शिरकत का, बाकायदा तौर पर शमूलियत का। और इसी तरह हम आपको ईयर एंडर्स भी दिखाते रहेंगे, हुकूमती जो जमात है उनकी जो कारकर्दगी है उससे भी आगाह करते रहेंगे। हमारे साथ 5 वज़रा होंगे और देखते हैं, हो सकता है और भी इनके अलावा भी हमें लोग ज्वाइन करें हुकूमती जमात से। आप हमें कॉल्स कर सकते हैं और आप हमें बताएंगे कि आपका 2021 कैसा था और 2022 के लिए आपकी क्या नेक ख्वाहिशात, तमन्नाएं हैं, क्या प्लान्स हैं, क्या इरादे हैं, आप लोग क्या करने का सोच रहे हैं। और 2021 के बारे में लोगों का मिला जुला रुझान था और लोग ये कहते थे, अच्छा जब 2020 ख़त्म हुआ तो लोग ये कहते थे कि 2000 और कोविड की उस वक्त एक पीक जो है टुवर्ड्स द एंड ऑफ 2020 ये पूरी दुनिया ने देखी। तकरीबन 2 साल कोविड को हो गए हैं और बड़ा ही अजीब से ये सारा वक्त जो है हमारा गुजरा। हमें बहुत सारी ज़िंदगी की हकीकतों का एहसास अब हुआ जब ये कोविड आया हमारी ज़िंदगियों में, तो हमें तो एहसास इस चीज़ का हुआ कि ज़िंदगी कितनी अनप्रेडिक्टेबल है। एक एक दिन जो आप गुजारते हैं और एक एक दिन जो आप अपने घर वालों के साथ, फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ जी रहे होते हैं, तो वो हम एक्चुअली पहले गुजार रहे थे। कोविड के आने के बाद हमने जीना शुरू कर दिया, क्योंकि हमें लगता था कि ये तो कुछ पता ही नहीं है, ये ऐसी चीज़ है कि नज़र ही नहीं आती, कभी भी किसी को किसी भी वक्त ये अटैक कर सकती है। तो हमने ज़िंदगी जीना सीखी है कोविड की वजह से। तो ये एक पॉजिटिव एस्पेक्ट ज़रूर था 2020 या 2021 का, और क्योंकि उन दोनों सालों को लोग बहुत बुरा भला कहते हैं, तो ये एक पॉजिटिव चीज़ जो मैंने नोट की वो तो ये थी। हमारे साथ काशिफ साहब हैं कराची से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। शिफा, मलिक राशिद बोल रहा हूँ कराची से। क्या हाल जी मलिक राशिद साहब कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? सॉरी आपका नाम गलत हो गया। कैसे हैं सर? और 2021 आपका कैसा गुजरा? अच्छा गुजरा, और अच्छी उम्मीद भी रखनी चाहिए। आगे मुश्किलात तो आती हैं तो, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। आगे हिम्मत ना हो, आगे हौसला ना हो तो फिर तो काम नहीं चलता ऐसे। बिल्कुल तो, क्या बात है। तो अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए और इंशाल्लाह अच्छा होगा। 2022 पहले से बेहतर होगा। अच्छा रखेंगे तो अच्छा ही होगा इंशाल्लाह ताला। लेकिन 2022 के बारे में लोग ये कहते हैं कि कोविड आ गया, हमारी ज़िंदगियां तब्दील हो गई, बहुत से लोगों को हमने खोया, तो इस वजह से लोग ज़रा सालों को कोस रहे हैं। लेकिन ये है कि आपके इरादे क्या है? आपकी ज़िंदगी में कुछ ख़ास ऐसा है जो आपने प्लान किया हुआ है कि 2022 में करेंगे आप? मैंने तो ये इरादा किया, देखिए मुश्किलात तो आती, मैंने खुद से ये सोचा हुआ कि पहले से ज़्यादा हिम्मत करनी है और आगे बढ़ना है और लोगों के अंदर पॉजिटिविटी लानी है। देखें ये मसले मसाइल तो सब के लिए, हम अकेले नहीं हैं। हम एक्चुअली अपने काम से, अपने असल मकसद से दूर हो गए, जिसकी वजह से मुश्किलात और परेशानियां आई हैं। तो इसलिए ऐसा कोई उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। लेकिन वैसे ये है कि वक्ती तौर पे आज देखें, हमारा अपना भी कसूर है इसके अंदर, जिसमें मुश्किलात आती हैं, महंगाई आती है। हम वैसे देखा जाए ना, दुनिया में हम बहुत कम काम करने वाले हैं। हमें कायदे आज़म ने कहा काम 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 हम काम का हमने उसका माने जो है कायदे आज़म के काम का, हम अंग्रेजी वाला काम ले बैठे। तो वो अब हम इतने काम हो गए हैं कि हमारे आगे लोग जो है वो कुछ कहें, ड्रम भी बजाएं कि भाई उठ जा काम कर ले, तो हम बिल्कुल कामली बैठे होते हैं। हम अंग्रेजी वाले काम की तरफ चले गए। हाँ, वो बिल्कुल सुकून और काम है। बिल्कुल जी, अब अमन है, लेके बाहर नहीं निकल रहे कि चलो कुछ काम में करें, कुछ हम करें, हिम्मत करें। बिल्कुल। लोगों से, दुनिया से पैसा ले लेके हम कब तक गुजारा करेंगे? हमें अपने हाथ पांव खुद चलाने चाहिए। हिम्मत करेंगे, ये हम खर्चा कर लेते हैं और अपना अर्निंग नहीं करते। हमें हिम्मत, हम बहुत वसाइल पैदा कर सकते हैं। हमारा एसेट है, हमारी कौम इतनी ज्यादा है, 20-22 करोड़ के लोग हैं हम लोग। हमें हिम्मत करनी चाहिए। जो 2-2, 4-4, 5-5 करोड़ के मुल्कों के हैं, उनके वसाइल कम हैं और वो लोग इतनी अर्निंग करते हैं। हम तो बहुत ह्यूमन बीइंग हैं। हमें अपने आप पे एतमाद करना चाहिए और अल्लाह की ज़ात पे हमें यकीन रखना चाहिए। बिल्कुल, एब्सोल्युटली। बड़ा ज़बरदस्त आपने ये बात की है कि हम 22 करोड़ की आवाम हैं और हम अगर अभी तक दूसरे ममालिक के या दूसरे वो जिनको कहते हैं उधार का पैसा, और इस पर अगर हम डिपेंडेंट हैं, तो इसमें मतलब इनवर्ड लुकिंग होने की ज़रूरत है कि हमने ऐसा क्या किया है कि हम इस कदर दूसरों पर डिपेंडेंट हो गए हैं कि हम अपनी कमाई नहीं कर सकते। इंडिविजुअली तो हम बहुत कमा रहे हैं भाई, ठीक है, बहुत से लोगों के पास नौकरियाँ हैं, बहुत से लोगों के पास नहीं है, लेकिन एज अ कौम हमने क्या किया है अपने साथ, ये ज़रूर सोचने वाली बात है। और जब साल ख़त्म हो रहा होता है, अगला साल शुरू हो रहा होता है, तो इन्हीं बातों पर, इन्हीं जावियों पर हमें देखने की जरूरत है। हमारे साथ एक और कॉलर हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम जी, महमूद बुखारी साहब रहीम यार खान से आप कॉल कर रहे हैं। 2021 आपका कैसा गुजरा जनाब? जी शिफा, पहले तो शुक्रिया। हम टीवी का भी और आपका भी माशाल्लाह अच्छा प्रोग्राम है।
یہ حکومت کے حوالے سے اگر ہم کہیں کہ اس سال میں کچھ کام اچھے بھی ہوئے ہیں اور اس میں مہنگائی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، لوگ پریشان بھی ہیں۔ میں صرف اتنا کہوں گا کہ درخت جہاں پہ عذاب رت ہے، نہ برگ جاگے نہ پھول مہکے، کیا بات ہے۔ پہاڑ وادی سے جتنے پنچھی ادھر سے آئے ملول آئے، واہ، وہ جو خوشیاں میں نے چاہی اٹھا کر چھوڑے میں اس نے رکھ لی، ہمارے حصے میں عذر آئے جواز آئے اصول آئے۔ بات یہ ہے کہ ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ، میرا زراعت سے تعلق ہے، میں مطلب کاشتکاری میرا شعبہ ہے، اچھا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سال آپ کے پروگرام کے توسط سے کہ زراعت پہ توجہ دیتے ہیں تو آپ کے جتنے یہ مسائل ہیں اور یہ مہنگائی ہے یہ کنٹرول ہو سکتی ہے۔ بالکل، بہت ضروری ہے، بینگ کہ ہم ایگریکلچرل کنٹری ہیں، ہم زرعی ملک ہیں، اور اس کے باوجود ہماری زراعت کا اتنا برا حال ہے کہ ہمارا کسان بھی ناخوش رہا ہے، کاشتکار بھی ناخوش رہا ہے، جو خریدار ہیں وہ بھی ناخوش رہے ہیں۔ ہم مطلب دالیں اگر ہم باہر سے امپورٹ کرتے رہے ہیں تو اس میں تو بڑا قصور ہے، اور کسی نہ کسی کا تو ہے۔ ہر چیز۔ بالکل، بہت شکریہ بخاری صاحب، بہت امپورٹنٹ آپ کا پوائنٹ ہے۔ ان کے مطابق، بخاری صاحب کے مطابق، حکومت کو اس سال زراعت پر توجہ دینی چاہیے تاکہ پاکستان جو ہے اپنے پیروں پر مزید کھڑا ہو سکے۔ طارق سلیمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، السلام علیکم، راول پنڈی سے۔ جی طارق صاحب، بہت شکریہ ادا کریں گے آپ کی کال کا۔ 2021 آپ کا کیسا تھا سر؟ سب سے پہلے تو میں آپ کو 2022 کی مبارکباد دیتا ہوں، بہت شکریہ، کہ آنے والا سال ہمارے پورے ملک اور قوم کے لیے اچھا ثابت ہو، خوش قسمت ہو، اور کوئی اچھی سوچ کے حامل جو ہے نا ہمیں حکمران مل جائیں، جن کی خالصتاً نیت ہو کہ ہم ملک اور قوم کی اور غرباء کی خاص طور پر خدمت کریں، ان لوگوں کی کہ جو آج کل فاقہ کشی پر مجبور ہو چکے ہیں۔ بالکل، تو 2021 کے بارے میں میں کیا بولوں، آپ کو پتا ہے، پورے ملک کو پتا ہے، پوری قوم کو پتا ہے۔ بالکل جی بالکل سن رہے ہیں طارق صاحب آپ کو۔ جی تو ہم بالکل جانتے ہیں کہ 2021 مشکل سال تھا، اور ہر سال جب بھی ہم نیا سال شروع کرتے ہیں تو ناظرین ضرور یہ دعا کرنی چاہیے، بہت شکریہ بھی ادا کریں گے طارق صاحب کا کہ انہوں نے کال کی، اور ناظرین ضرور یہ دعا کرنی چاہیے کہ ایک اور چیز، ہماری پرائیورٹیز بھی ٹھیک نہیں رہی ہیں، ہم ہمیشہ اپنے آپ کو ملک سے پہلے رکھ لیتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی میں کما لوں، ملک کی تو ایسی کی تیسی۔ تو ہمیشہ دعا بھی جب آپ کریں گے تو بھی آپ اپنے دعا میں پاکستان کو سب سے پہلے رکھیں، اس کے بعد آپ اپنی طرف آئیں، کیونکہ یہ بات بھی جان لیں ناظرین کہ جب جتنی بھی ابھی ہمیں کالز آئی ہیں ان سب نے ملک کی بات کی ہے، اور یہ دیکھ کر بڑی خوشی ہوتی ہے کہ زراعت کے فروغ کے لیے کالر کی تجویز تھی، پھر انہوں نے بھی یہی کہا کہ ایسے حکمران ہمیں اللہ نوازے، اس قوم کو ایسے حکمرانوں سے نوازے کہ جو غربا کا سوچے، جو مساکین کا سوچے۔ اور اس چیز میں تھوڑا سا اس چیز کی طرف بھی جاؤں گی کہ کچھ ایسے انیشیٹیوز اس کرنٹ حکومت کے بھی ہمیں ایسے نظر آئے ہیں کہ جس میں انہوں نے غریبوں کا سوچ کے، مثال کے طور پہ ہیلتھ کارڈ ہے، لوگوں کو دکانیں بیچنی پڑ جاتی تھیں، لوگ اپنا کاروبار بیچ لیتے تھے اگر ان کو کسی بیماری کا علاج کرانا ہوتا تھا اور پیسے نہیں ہوتے تھے، تو یہ چیز آنکھوں دیکھی، ہم سب جانتے ہیں ایسا ہوتا رہا ہے۔ تو 10 لاکھ کی جو صحت کارڈ والا ایک منصوبہ ہے، کم از کم میں تو 100 میں سے 100 نمبر دوں گی اس حکومت کو صحت کارڈ کے حوالے سے، بہت بڑی نعمت ہے کسی شخص کو ایک رسپیکٹیبل جس کو ہم کہتے ہیں کہ ٹریٹمنٹ ملے، اور وہ بھی انہی پرائیویٹ ہسپتالوں میں جائے جہاں پر یہ بڑے بڑے صنعت کار یا یہ سب اس قسم کے لوگ آتے تھے، تو اس غریب کی بھی وہ بھی یہی ڈیزرو کرتا ہے جو کہ ہم آپ یا جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں ایک اچھی ڈیسنٹ ہیلتھ کیئر سروس، وہ بھی یہی ڈیزرو کرتا ہے۔ اچھا، ہمارے ساتھ اگلے کالر ہیں جی، کون؟ نعیم اقبال صاحب، نعیم اقبال قریشی صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کیا حال ہے؟ کہاں سے بات کر رہے ہیں سر؟ میں دبئی سے بات کر رہا ہوں۔ اچھا جی، دبئی سے بات کر رہے ہیں 2021 کی، تو وہاں پر بس اب یہ آخری اختتامی تقاریب وغیرہ میں کہیں جائیں گے آپ؟ جی یہ جو ظاہر ایکٹیویٹیز جو ہوتی ہیں فائر ورکس وغیرہ کی، تو اس میں تو ضرور جائیں گے۔ اچھا، اور یہ کووڈ کی صورتحال وہاں پر کیسی ہے؟ دبئی میں تو بڑے سخت قوانین تھے۔ بالکل الحمدللہ ادھر سب کچھ انڈر کنٹرول ہے، اور ادھر کی حکومت جو ہے یہ لوگوں کو بہت زیادہ سپورٹ کر رہی ہے، اور زیادہ جو چیز ہے یہ لوگوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں کہ کسی طریقے سے کوئی بھی آدمی، اس میں کوئی نیشنلٹی کا تعلق نہیں ہے، کسی چیز کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ زیادہ سے زیادہ موٹیویٹ کرتے ہیں کہ جو ان کی پبلک ہے
वो मैक्सिमम जो है वो सेफ रहे, क्योंकि ये एक चीज ऐसी है कि अगर आप गवर्नमेंट की तरफ से आपको मोटिवेशन नहीं आती तो जाहिर है पब्लिक भी केयरलेस हो जाती है। सर उनकी गवर्नमेंट का डंडा भी बड़ा चलता है, ऐसे नहीं है बात, मोटिवेशन ऐसे नहीं आती, मोटिवेशन डंडे से भी आती है। आप बिल्कुल बजा कह रही हैं। हमारे यहाँ तो यही तो रोना है सर, हमारे यहाँ यही तो रोना है। 4 कवानीन बनाए आप और वो 4 कवानीन का निफाज करें, फिर आप देखें कि इस कौम में मोटिवेशन आती है कि नहीं आती। जब भी हम पाकिस्तान में जाते हैं तो पाकिस्तानी बन जाते हैं, और वही लोग जब भी इधर दुबई या दूसरे मुल्कों में आते हैं, मुझे नहीं समझ आती कि ये इस तरह के कवानीन को क्या हम लोग पाकिस्तान के अंदर भी रहकर अपने ऊपर लागू नहीं कर सकते। क्या बात कर दी सर आपने। ये आज का टेक होम मैसेज यही था नईम इकबाल साहब का, जो दुबई से हमारे साथ मौजूद थे लाइन पर। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे नईम साहब। ये पॉइंट टू पॉन्डर है नाजरीन, और हर साल जाहिर है जब इख्तिताम हो रहा होता है और अगले साल का आगाज़ हो रहा होता है तो हमें बहुत सारी चीज़ों पर सोचने की ज़रूरत है। दिस इज़ वन ऑफ दोज थिंग्स कि हम यहाँ पर पाकिस्तान में रहकर क्यों ऐसे हो जाते हैं, और बाहर जाते हैं तो बिल्कुल तीर की तरह सीधे हो जाते हैं, ना दाएं देखते हैं ना बाएं देखते हैं, वो जो बस बिल्कुल नज़र भी सीधी और बिल्कुल कुछ अजीब सी हमारी कैफियत हो जाती है वहाँ पे। और जब पाकिस्तान आते हैं तो वो एक अलग ही रंग होता है हमारा। ऐसा क्यों है ये भी जानने की ज़रूरत है, इस पर भी कभी ज़िंदगी में मतलब प्रोग्राम की लाइफ में बात करेंगे, मौका मिला और अगर ज़िंदगी रही। अब नाजरीन हमें लेना है एक छोटा सा वक्फा, और जब वक्फे से हम वापस आएंगे तो हम आपको मज़ीद मोटिवेट करने के लिए, क्योंकि तारिक साहब ने भी जो दुबई से कॉल की थी उन्होंने मोटिवेशन का जिक्र किया था, तो मोटिवेशन के लिए एक खातून है जिन्होंने बड़ा ज़बरदस्त काम किया है, लेकिन उन्होंने अपनी मोटिवेशन के लिए नहीं किया, ये चीज़ इन्होंने की अपने ऊपर तारी है, लागू की है, और दूसरों को मोटिवेट करने के लिए ये काम कर रही हैं। तो इनसे आपकी मुलाकात कराएंगे, उसके बाद हमारे साथ हुकूमती वज़रा होंगे, आपकी कॉल्स हम वक्तन फ़वक्तन प्रोग्राम में लेते रहेंगे। सो स्टे विद अस एंड लेट्स वेलकम 2022 विद हैप्पी हार्ट, बहुत सारी दुआओं के साथ। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू द प्रोग्राम नाजरीन। आज का प्रोग्राम और ख़ास तौर पे ये वाला सेगमेंट मोटिवेशन के हवाले से है। कोई काम बड़ा या छोटा नहीं होता, मेहनत की रोज़ी सबसे बेस्ट होती है, ये हमारे इस सेगमेंट की थीम है। और शहर इक़्तिदार के F10 यानी कि इस्लामाबाद के F10 मरकज़ में मुज़फ़्फ़राबाद से ताल्लुक़ रखने वाली बाहिम्मत और बाज़म खातून आमिरा लियाकत ने ढाबा लगाया हुआ है। और ढाबा भी क्या, ख़वातीन के लिए मिसाल है कि कोई भी अपना काम शुरू करके बाइख्तियार ज़िंदगी गुजार सकता है। खातून होकर ऐसा नहीं है कि आप खातून हैं तो आप ये काम नहीं करें, या आप मर्द हैं तो आप ये काम ज़्यादा बेहतर तरीके से कर सकते हैं। हर शख्स हर काम कर सकता है, बस उसको थोड़ी सी सपोर्ट की ज़रूरत है और मोटिवेशन की ज़रूरत है। और वो मोटिवेशन उसको आसपास के लोगों से भी आनी चाहिए, उसके अंदर से भी एक मोटिवेशन आनी चाहिए, तभी वो अपनी मोटिवेशन का या डिटर्मिनेशन का मुजाहरा कर सकेगा। आमिरा लियाकत ने मास्टर्स किया हुआ है पाकिस्तान स्टडीज़ में, और कई जगहों पर मुलाजमत भी की है। ऐसा नहीं है कि वो मुलाजमत नहीं कर सकी तो इसलिए उन्होंने ढाबा लगाया, मुलाजमत की है उन्होंने। और वो ये समझती हैं, बेसिकली उनका आइडिया जो ढाबा है लगाने का वो ये है, उसके पीछे वो ये समझती है कि अगर कोई पढ़ी लिखी खातून ढाबा चला सकती है तो घर में बैठी खवातीन भी ये काम कर सकती हैं। आमिरा लियाकत हमारे साथ मौजूद हैं आज। अस्सलाम वालेकुम आमिरा। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आमिरा, आपने वक्त निकाला। काम तो आप बड़ा ज़बरदस्त कर रही हैं, ढाबा आपका खूब चलता है, ज़बरदस्त नोट छाप रही हैं आप। नोट क्या, बस एक विजन था, एक मकसद था। अच्छा, ये मकसद जो है ये बैठे बैठे मतलब या तो आप नेल्सन मंडेला हों कि वो ना आवाम का सोचें, ये बैठे आप नौकरियां भी करती रही हैं, जॉब्स करती रही हैं आप बाकायदा। आप पाकिस्तान स्टडीज़ में मास्टर आपने किया हुआ है, आप कहीं भी BA MA की जो हमारे एग्जाम होते हैं वो देकर आप पढ़ा सकती हैं यूनिवर्सिटी में, कॉलेजेस में। ये ढाबे का आइडिया कैसे आया आपको? एक्चुअली मैंने तकरीबन 11-12 साल मुख्तलिफ देहातों में, मुख्तलिफ शहरों में मैंने NGO के साथ काम किया। तो बहुत सारी ऐसी ख़वातीन थी जो कुछ करना चाहती थी लेकिन वो रुक जाती थी। तो मैंने ये सोचा था कि मैं इंशाल्लाह, मेरा माइंड तो पहले से ही था कि मैं बिज़नेस तो करूँगी, कोई भी हो, मतलब ये नौकरी कब तक। बिल्कुल ऐसा ही है। हाँ, एक वक्त तो आ गया है, अब वो वक्त आ गया है कि हम नौकरियों पे डिपेंडेंट नहीं रह सकते। ढाबा जो है, ढाबा तो 11-12 साल से अंदर एक पल रहा था। तो एक बच्चा था जो अब जवान हो रहा है। हाँ, जवान हो के मतलब निकल आया, बाहर निकल आया। बिल्कुल सही है। तो बस ये स्पेशली मेरा बुनियादी तौर पे मकसद ही जो ख़वातीन हैं जो करना चाहती हैं, बहुत सारी मुश्किलात आती हैं लेकिन नहीं कर सकती, तो उन्हीं के लिए मैंने ये स्टेप उठाया कि एंड सेकेंडली डेफिनेटली आपने कहा नोट छापती हूँ,
تو ڈیفینیٹلی وہ بھی آپ اس سے ڈینائی نہیں کر سکتے کہ چل رہا ہے. ہاں وہ بھی ڈھابے ظاہر ہے کھانے فوڈ پوائنٹس یا فوڈ جوائنٹس جو بھی ہوتے ہیں یا ریسٹورینٹس ہوتے ہیں ان کا جو دار و مدار ہوتا ہے نوٹ چھاپنے کا وہ ہوتا ہے ان کے ٹیسٹ پر. تو آپ کا جو یہ ڈھابا ہے یہ کون کون سی چیزیں یہاں پر ہمیں ملیں گی لوگوں کو تاکہ پتہ چلے کہ آپ کیا کیا وہ جا کر لے سکتے ہیں, اور ٹیسٹ کے حوالے سے آپ آر یو اے گڈ کوک؟ یس یو آر. جی بالکل. میں جب میں نے اس کو سٹارٹ کیا تو کوئی کسٹمر میرے پاس مطلب ورکر نہیں آ رہا تھا, تو ہر چیز میں خود ہی بناتی تھی. تو میں اچھی کوک تھی اور ہر چیز کسی کو بلاتی تھی تو وہ کہتے تھے نہیں یہ ممی ڈیڈی لڑکی یہ بھاگ جائے گی. تو میں نے کہا آ جائیں آپ کو میں سیلری دوں گی, لیکن میں نے اپنی جاب کو بھی کنٹینیو کیا اور ساتھ میں ڈھابا بھی اس کو. لیکن پھر میرے لیے بہت مشکل 3-4 دن کے بعد مجھے لگ گیا کہ اب یہ چل پڑا ہے. لیکن میں پھر بھی لالچ میں تھی کہ نوکری نہیں چھوڑوں, جاب ظاہر ہے ایک وائز ڈیسیجن ہے آپ جاب چھوڑ دیں. تو میں نے کہا دونوں کو میں کنٹینیو کرتی ہوں. لیکن میرے کچھ فرینڈس تھے انہوں نے کہا اب تم چھوڑ دو. میں نے کہا نہیں یہ تو چلیں ایک اس کا ہے یہ بھی ساتھ چلتا رہے گا جاب بھی چلے گی. لیکن پھر میرے بہت مشکل ہو جاتا تھا مینج کرنا. پھر میں نے یہ سوچا کہ اگر میں اپنی ادھر سے 1 لاکھ بھی سیلری لے رہی ہوں تو میں اپنے ڈھابے سے 50,000 بھی کما لوں گی تو میرا اپنا ہے. میں یہاں پہ کسی کی ملازم نہیں ہے, میرا اپنا ہے. تو پھر فائنلی میں نے تقریباً 1.5 منتھ کے بعد یہ ڈیسیژن کیا کہ میں نے جاب چھوڑنی. اچھا, اور 1.5 مہینے میں ہی آپ کو اچھی آمدنی آنی شروع ہو گئی تھی؟ بہتر تھی. یہ نہیں کہ مجھے یہ تھا کہ اگر جاب کی تو اچھی سیلری تھی, لیکن یہ تھا کہ اگر میں یہاں پہ تھوڑا فوکس کروں گی, تھوڑا ٹائم دوں گی تو اور بہتر ہو جائے گی, ایکسپینڈ کر سکتی ہیں مختلف جگہوں پہ شہر میں ڈھابے مزید کھول سکتی ہیں. پھر مینیو کیا ہے ڈھابے کا؟ اب مینیو ہمارے پاس فریش آرگینک جوس ہیں. اچھا. گول گپا, چنا چاٹ وغیرہ, کشمیری چائے ہے. مظفر آباد سے تعلق ہے, اب کشمیری چائے نہ ہو آپ کے ڈھابے پہ تو یہ تو زیادتی ہو جائے گی نا. تو پھر ابھی کشمیری لوبیا چاول بھی ابھی سٹارٹ کرنا ہے. اچھا. کشمیری ہمارے کھانے بہت اچھے ہوتے ہیں وہ بھی, یعنی کہ آہستہ سے ابھی ہمارے پاس ریفریشمنٹ کا سارا. اچھا ویسے میں ابھی آپ نے بات کی ہے اور میرے مائنڈ میں آیا کہ اسلام آباد کی اگر ہم بات کریں کیونکہ F10 میں آپ کا ڈھابا ہے, کشمیری ریسٹورینٹ خاص طور پہ کشمیری کھانوں کا ریسٹورینٹ اسپیسیفکلی اسپیشلائزڈ کشمیری فوڈ ہے نہیں کہیں؟ مطلب not that I know of, مجھے تو نہیں پتا کہ میں نے تو نہیں کھایا. ابھی ایک کھلا ہے کہیں. اچھا. ہاں لیکن اس طرح سے نہیں, لیکن ایک پراپر کشمیری بندہ ہوگا آپ کہیں اور سمجھے گا نا کھانے کو. کشمیری چائے پیئیں تو اس چائے میں اور ہماری چائے میں آپ کو فرق لگے گا. ہاں ہم خود کشمیری ہیں, ساری عمر سے کشمیری چائے پیتے آئے ہیں تو وہ پھر بنانی بھی آتی ہے. بالکل صحیح ہے. تو یہ آپ کا بڑا زبردست ویسے یہ ایک مارکیٹ ٹیپ کر لیں گی آپ جو لوگ کشمیری کھانے کے شوقین ہیں, اور جو نہیں بھی ہے ظاہر ہے ٹیسٹ چکھنے کے لیے بھی لوگ بہت زیادہ کھاتے ہیں. ایک مرتبہ تو ضرور میں بھی کبھی نہ کبھی ضرور جاؤں گی, چاہے مجھے پسند آئے یا نہ آئے, میرے ٹیسٹ برڈز کو پسند آئے نہ آئے, میں ضرور یہ چاہوں گی کہ میں نے کشمیری کھانا کھایا ہو, کیونکہ ہر کوزین آپ نے چکھنی ہوتی ہے. یہ بتائیں کہ انیشل سرمایہ کاری آپ کی اس ڈھابے کے لیے کتنی تھی جو آپ نے لانچ کرنے سے پہلے لگائی اس پر؟ میں نے تقریباً اس پہ 2 لاکھ کی اماؤنٹ جو ہے اس پہ لگائی, اور اس کے بعد جتنا اس سے ارن ہوتا تھا ابھی بھی ہو رہا ہے تو میں اسی پہ لگا رہی ہوں. ابھی میرے پاس صحیح ہے. ہاں ٹھیک ہے. گھر والوں کی سپورٹ تھی؟ انہوں نے نہیں کہا سیدھا بھلا تم دفتر جاتی ہو گھر آتی ہو 9 to 5 کی جاب ہے یا جو بھی ہے, یہ ڈھابا شابا سڑک پہ گرمی میں دھوپ میں سخت سردی میں؟ اصل میں یہ ایک بڑا بولڈ سٹیپ ہے, مطلب بڑا مشکل تھا لینا, اور ڈیفینیٹلی میں بھی اگر گھر بتاتی تو شاید تھوڑا سا کہتے کہ کیا, لیکن میں نے ایک دفعہ کوشش کی امی کو بتانے کی تو وہ کہتی ہیں بونگیاں مار رہی ہے. یہ چیک کریں ذرا, ہم کوئی بزنس پلان بتائیں, لڑکیاں بتائیں تو ہم بونگیاں مارتے ہیں, لڑکا آپ سے سرمایہ مانگے تو فوراً ہاتھ پہ رکھ دیتے ہیں. پھر فائنلی میں نے ڈھابے کی اوپننگ کر دی, اور اوپننگ کرنے کے بعد گھر والوں کو پتہ چلا. ہاں پتہ لگ گیا. اچھا چلو ٹھیک ہے. امی نے کہا چلو ٹھیک ہے کر رہی ہے, لیکن جب میں نے جاب چھوڑ دی تو وہ سب کے لیے ایک شاکنگ نیوز تھی. آف کورس بالکل ایسا ہے, لوگوں کو ملتی نہیں ہو, تم نے اتنی اچھی جاب چھوڑ دی, تم پاگل ہو گئے. وہ چلو تم ڈھابا تمہارا شوق ہے تم چلو, لیکن نوکری کیوں چھوڑ دی؟ لیکن میں نے کہا بس آپ چپ کریں دیکھتے جائیں. تو پھر الحمدللہ ابھی میرے پاس 5-6 بندوں کا سٹاف ہے, اور ماشاءاللہ مطلب میری وجہ سے. ٹائمنگز کیا ہوتی ہیں آپ کی ڈھابے کی؟ ٹائمنگ سردیوں میں 11 سے رات 12 بجے تک, 1 بھی ہو جاتا ہے, ڈیپینڈ کرتا ہے کسٹمر پہ. بڑی دیر تک آپ رہتی ہیں وہاں پہ؟ ہاں, اور میں بھی موسٹلی ادھر ہی ہوتی ہوں. اور گرمیوں میں جو ہے شام 4 بجے سے رات 4 تک.
क्या बात है भाई, ज़बरदस्त, बड़ा मज़ा आया वैसे सुन के आपके ढाबे पे। हम चक्कर लगाते हैं, अभी पहले साल का पहला मील जो है आपके ढाबे से चखते हैं, लेकिन ये कि वो कश्मीरी वाला जो आइडिया है ना, कश्मीरी खाने वाला, वो तो आप लेकर आए। खाने की फूड की क्वालिटी बहुत अच्छी है, मैं खुद उसको सफाई का ख्याल बहुत ज़्यादा। खैर आप खातून है तो आप जरूर यकीनन रखती होंगी, ये मुझे पूछने की जरूरत नहीं थी। जाते जाते भी लगी रहती हूँ, मेरे वर्कर भी लगे रहते हैं, मतलब मैं खुद वहाँ पे सारा काम करती हूँ, बर्तन भी धोती हूँ, सर्विंग भी करती हूँ, बनाती भी। वैसे मुश्किल नहीं होता? मुश्किल डेफिनेटली। सबसे बड़ा चैलेंज क्या था ये ढाबा खोलने का? सबसे बड़ा चैलेंज आप देखें कि मैं F10 में आके बैठ की, एक फीमेल आके बैठ की, तो आपको पता है बड़ा हल्ले गुल्ले वाला सेक्टर है वो, वहाँ पर मुश्किल होता है। लेकिन स्पेशली अब मैं ख़वातीन को मैसेज दे रही हूँ तो मैं कहती हूँ थोड़ा सा दम करके स्टार्ट, और हाँ पहला स्टेप मुश्किल होता है। जब कोई ऐसी वैसी कोई बात करे तो मुक्का तो फिर अपना ही है, मतलब नॉट दैट आई एम प्रमोटिंग वायलेंस, लेकिन ये है कि अपने सेल्फ डिफेंस में फिर आप लगा दें। सबसे मेन चीज़ जो है मैं कहती हूँ ख़वातीन में जो है सेल्फ कॉन्फिडेंस, हाँ, क्योंकि वो होना ज़रूरी है। अच्छा, और फिर किसी जगह आप इस तरह से काम कर रहे होते हैं, ढाबा खोल रहे होते हैं, आई एम श्योर कि मरकज़ वाले फिर बहुत सारे सपोर्ट में भी आ जाते हैं, सब पहचानने लग गए होंगे कि भाई ये ढाबा है, इधर से ही हमने चाय शाय लेनी है, बहुत ज़्यादा, और वो फिर ख्याल भी रखते हैं लोग। हाँ बिल्कुल, शुरू में तो सब कहते थे कि पता नहीं ये कुछ वो कंपटीशन और वो भी हो रहा था। फीमेल थी बहुत, माशाल्लाह इस्लामाबाद के बड़े एजुकेटेड लोग हैं, बिल्कुल बहुत सपोर्ट करते हैं। ये नहीं है कि हाँ कुछ केस ऐसे आ जाते हैं, लेकिन मोस्टली लोग सपोर्ट करते हैं। तो मतलब मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा और बहुत सपोर्ट भी किया। बस बीच में से कंपटीशन आ जाता था, जब मेरी लाइन ज़रा ज़्यादा लग जाती थी तो पूछते थे कि मैडम आपने आज क्या लगाया है, मैंने कहा वही पुरानी चीज़। क्या बात है। नहीं, अल्लाह ताला आपके इस ढाबे में मज़ीद बरकत डाले और मज़ीद आप कश्मीरी फूड के हवाले से जो आपके प्लान्स हैं वो आप अचीव कर सकें, और नया साल आपके लिए बहुत बरकतों वाला हो। ज़बरदस्त काम वैसे आपने किया, ये जो बड़ा बोल्ड डिसीजन था, ये मैं सोच रही हूँ अभी कि आप नौकरी छोड़ के बिल्कुल सड़क पे आके बैठ जाएं ढाबा खोल के, तो है बड़ा बोल्ड डिसीजन, लेकिन ये है कि फिर शौक का कोई मोल नहीं होता। आप नौकरियाँ छोड़ सकते हैं अगर आपका शौक हो, तो इनका शौक भी है, दूसरों की मोटिवेशन के लिए भी इन्होंने काम किया। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे आपका, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद दोबारा वापस आएंगे, स्टे विद अस। वेलकम बैक टू द प्रोग्राम। नाजरीन, फ़ारसी ज़बान में 12 महीने की मुद्दत को साल कहते हैं और उर्दू में इसे बरस कहा जाता है, जो कि दरअसल बरसात से निकला है, ऐसा कहा जाता है। कहा खैर जो भी जाए, एक और साल है जो कि आज बीत चुका है। आज आखिरी दिन है 2021 का। जनवरी ता दिसंबर एक मुश्किल सफ़र था जो तमाम हुआ, मगर किस्सा तमाम नहीं हुआ। एक शेर ज़रा मैं पढ़ लूँगी, मैं बुरी बहुत हूँ शेर पढ़ने में, दिल पे पत्थर रख लीजिए नाज़रीन। शेर पढ़ने लगी हूँ मैं, लेकिन ये है कि उतर के नाव से भी सफ़र तमाम ना हुआ, उतर के नाव से भी सफ़र तमाम ना हुआ, ज़मीं पे पाँव धरा तो ज़मीं चलने लगी। ये जो है एक शेर था जो हमें हमारी टीम ने लिख के दिया, अब उसने लिख के दिया तो मैंने पढ़ दिया। अब बहुत माजरत के साथ जिनके दिलों पे बड़ी ग्रां गुजरी ये बात, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने इस गुजरे हुए साल में किया क्या। बहुत से लोग ये कहते हैं कि कुछ भी नहीं किया, बहुत महंगाई आई, हम तबाह हो गए, हमारा सरमाया डूब गया, वगैरह वगैरह। और कुछ लोग बहुत ही पॉजिटिव हैं, मतलब इटर्नली पॉजिटिव हैं, वो ये कहते हैं कि इससे बेहतर हुकूमत आई नहीं है और इस हुकूमत ने बहुत इकदाम किए हैं। तो अहदाफ क्या थे इस हुकूमत के, 2021 में इन्होंने क्या अचीव किया, और 2022 में आवाम के लिए इनके अहदाफ क्या हैं, इन पर हम हुकूमती वज़रा से तो बात करेंगे ही, थोड़ी देर में वो तमाम लोग हमें ज्वाइन करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको दिखाते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के 2021 में किए गए ऐलानात और 2021 में लॉन्च किए हुए मंसूबे, या वो मंसूबे जिनका कि उन्होंने ऐलान किया 2021 के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के ऐलानात दिखाइए। साल 2021 के शुरू में वज़ीर-ए-आज़म दफ्तर से एक रिपोर्ट जारी की गई थी, जिसमें साल 2020 की अहम कामयाबियां और नए साल यानी 2021 के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के अज़ाइम पर रोशनी डाली गई थी। इस रिपोर्ट के मुताबिक साल 2021 के लिए 2 अहदाफ वज़ीर-ए-आज़म ने मुकर्रर किए थे, जिसमें एक सेहत सहूलत प्रोग्राम के तहत तमाम शहरियों को सेहत की सहूलियात की फराहमी और दूसरा कोई पाकिस्तानी भूखा ना सोए के नाम से प्रोजेक्ट था। ये अहदाफ किस हद तक पूरे हुए और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अवाम की फलाह के लिए 2021 में कौन से नए प्रोग्राम्स शुरू किए, इन पर नजर डालते हैं। रिलीफ पैकेज। 3 नवंबर 2021 को वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने 120 अरब रुपए के रिलीफ पैकेज का ऐलान किया, जिसे हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा फलाही प्रोग्राम करार दिया गया। रिलीफ पैकेज के जरिए अगले 6 माह के लिए आटे, दालों और घी पर 30% सब्सिडी दी गई।
کامیاب پاکستان حکومت پاکستان کا ایک اہم اور منفرد منصوبہ ہے۔ غربت میں کمی، معاشی خوشحالی اور سماجی ترقی کے اہداف حاصل کرنے کے لیے یہ پروگرام شروع کیا گیا۔ 4 اکتوبر 2021 کو وزیر اعظم عمران خان نے پروگرام کا افتتاح کیا۔ کامیاب پاکستان پروگرام پاکستانی تاریخ کا سب سے بڑا بلا سود قرضوں کا منصوبہ ہے، جس کا بجٹ 1400 ارب اور ٹارگٹ 37 لاکھ گھرانے ہیں۔ کامیاب پاکستان پروگرام کے 5 جزو ہیں۔ کامیاب کسان کے ذریعے کسانوں کو بلا سود قرضے دینا، کامیاب کاروبار پروگرام کے تحت کاروبار کے لیے 5 لاکھ تک بلا سود قرض، سستا گھر اسکیم کے تحت اپنا گھر بنانے کے لیے آسان اقساط پر فائنینسنگ کی سہولت، اسکالرشپ اسکیم اور صحت انصاف کارڈ کو کامیاب پاکستان پروگرام کے ساتھ منسلک کیا گیا۔ نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام 18 مارچ 2021 کو وزیر اعظم عمران خان نے نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام کا افتتاح کیا۔ اسلام آباد میں محنت کش طبقے میں گھر اور فلیٹس الاٹ کرنے کی تقریب ہوئی۔ منصوبے کے پہلے مرحلے میں 1008 فلیٹس اور 500 گھر شامل تھے۔ فلیٹس مالکانہ حقوق پر محنت کش طبقے کو الاٹ کیے گئے۔ الاٹیز میں غریب محنت کش، مزدوروں کی بیوائیں اور خصوصی افراد شامل تھے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کامیاب جوان پروگرام کا افتتاح 18 اکتوبر 2019 کو کیا تھا، جس کا 2020 میں دوسرا مرحلہ شروع کیا گیا اور 2021 میں بھی کامیاب جوان پروگرام جاری رہا، جس کے تحت تقریباً 10,000 نوجوانوں نے قرض لے کر اپنا کاروبار شروع کیا۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے پچھلے سال شروع کیے گئے منصوبے احساس کفالت پروگرام، احساس انڈر گریجویٹ اسکالرشپ پروگرام اور احساس راشن پروگرام بھی 2021 میں جاری رہے، جن سے عوام نے بڑے پیمانے پر فائدہ اٹھایا ہے۔ یہ تو تھے ناظرین وزیر اعظم عمران خان صاحب کے 2021 میں انیشیٹ کردہ منصوبے، یا وہ منصوبے جن کا انہوں نے اعلان کیا، یا پچھلے منصوبے جن کا ان کی حکومت نے آغاز کیا تھا اور وہ ابھی تک چل رہے تھے۔ اب ہم آپ کو ذرا وزیروں کی طرف لے کر چلتے ہیں۔ حکومتی اہم وزراء کیا کر چکے 2021 میں اور 2022 میں، ان کے کیا ارادے ہیں، کیا ٹارگٹس ہیں، اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کو داخلہ کی وزارت کی طرف لے کر چلتے ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم جانتے ہیں کہ انہوں نے 2021 میں کیا کیا اور 2022 میں ان کے کیا اہداف ہیں۔ السلام علیکم شیخ صاحب، بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا۔ سر آپ سے مختصراً اور جس کو ہم کہتے ہیں کرسپ سوال ہے آپ سے کہ 2021 میں وزارت داخلہ نے کیا کیا اور 2022 میں آپ لوگوں کے کیا اہداف ہیں؟ ہم نے 196 ملکوں کے لیے آن لائن ویزا کی سروس دے دی ہے، جس سے کہ اس ملک میں کرپشن کا خاتمہ کیا گیا، اور 96 ملکوں کو آن لائن ہم نے پاسپورٹ کی بھی سہولت دے دی ہے، اور پاسپورٹ کی میعاد بھی 10 سال کر دی ہے اور اس کی فیس کو بھی آدھا کر دی ہے۔ انشاءاللہ شروعات میں ہی 1112 کو شروع کر رہے ہیں۔ 300 پارکوں کو ہم نے رینوویٹ کیا ہے اور ہم نے لاتعداد سڑکیں اسلام آباد کی بہتر بنائی ہیں، PWD انٹرچینج کو بنایا ہے، اور بہت سارے چوکوں کے علاوہ جو کام ہم نے نادرا میں 40 نئی موبائل جو ہیں ہم نے یونٹس دور دراز علاقوں کے لیے، اور خاص طور پر فاٹا میں ہم خواتین کا سٹاف رکھ رہے ہیں تاکہ خواتین جو ہیں وہ خواتین کا شناختی کارڈ خود بنا سکیں۔ نیب کا ہیڈ کوارٹر بنایا ہے، اور اس کے علاوہ فارن نیشنل سیکیورٹی سیل میں ہم نے تمام معاملات پر 4 صوبائی چیف اور 4 جو چیف IG پولیس ہیں وہ بھی اس سب میں شامل ہوں گے۔ ڈیجیٹل فرانزک لیبارٹری بنا رہے ہیں، اور غیر قانونی منی چینجرز اور ڈالرز کی جو ایک سمگلنگ کی جا رہی تھی اس پر ہم نے پوری نظر رکھی ہوئی ہے۔ نیا اسکواڈ بنایا ہے 150 موٹر سائیکلوں کا، جس میں 20 کاریں بھی ہوں گی، اور 2000 پولیس والے بھرتی کر رہے ہیں۔ FIA میں 1500 آدمی جو ہے نئے بھرتی کر رہے ہیں، ٹوٹلی میرٹ پر کر رہے ہیں، اور یہ تمام کام جو ہے وہ منسٹری نے اس سال کیا ہے۔ اور نئے سال کا جو پروجیکٹ ہے ہمارا، اس میں ٹاپ پرائرٹی جو ہے وہ ای پاسپورٹ کو جاری کریں گے، ٹاپ پرائرٹی 1112 کو کریں گے، خواتین کا شاپنگ بازار بنائیں گے، شاپنگ مال بنائیں گے، اور اس کے علاوہ جو ہے ہیلپ لائن 911 کا بھی ابتدا کر رہے ہیں، اور 2.5 ارب روپے کی لاگت سے ہم سیف سٹی کے پروجیکٹس کو اپ گریڈ کریں گے۔ اسلام آباد کا کوئی علاقہ بھی ایسا نہیں ہوگا
जो कैमरे से बाहर। बिल्कुल ठीक है जी, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब। नाज़रीन हमारे साथ मौजूद थे। अब आपको लेकर चलते हैं मैरी टाइम अफेयर्स की तरफ। मिनिस्ट्री ऑफ मैरी टाइम अफेयर्स अली हैदर जैदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि वफाकी वज़ीर हैं बराए बहरी उमूर, और इनसे जानते हैं 2021 और 22 में क्या होने जा रहा है और 21 में क्या हुआ। अस्सलाम वालेकुम जैदी साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो आपसे यही जानना चाहेंगे कि 2021 में मैरी टाइम अफेयर्स की जो मिनिस्ट्री है उसने क्या क्या अचीव किया। अच्छा देखें, 18 तो बिल्कुल ही 2-3 महीने थे। 19 में अंडरस्टैंडिंग थी, पहले 5-6 महीने वजारत में क्या क्या चीज़ें हैं। 2020 में वो एग्जीक्यूशन स्टेज की तरफ जाना था कि कैसे एग्जीक्यूट करना है। 2021 में हमने काफ़ी सारा काम किया है, और मैं, आपने जब मुझसे कहा था आप ये पूछेंगे, तो मैंने एक लिस्ट बना ली है जो मेरे दिमाग में आ रहा था, इससे ज़्यादा है। सबसे बड़ा काम जो हमने किया कि वो एक डीप सी फिशिंग पॉलिसी जो हमारी पेंडिंग में पड़ी थी कई सालों तक, वो डीप सी फिशिंग पॉलिसी हमने गैजेट करा दी है और अखबारों में इश्तिहार भी आ गया। और अब डीप सी फिशिंग के जो लोग पाकिस्तान में डीप सी फिशिंग करना चाहते हैं पाकिस्तान के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में, वो उनके लिए एडवर्टाइजमेंट छप गई है। तो फिशिंग का ये बहुत बड़ा काम था। हमारी 450 मिलियन की एक्सपोर्ट है, हम कोशिश कर रहे हैं कि इसको डबल कर देंगे इस साल, क्योंकि और भी कोई चीज़ें थी थोड़ी ट्रांसपेरेंसी की, वो हमने एड्रेस की हैं। तो इंशाल्लाह हमारी जो एक्सपोर्ट है फिशरीज़ की वो $450 मिलियन से लेके आई एम होपिंग कि तकरीबन $1 बिलियन तक पहुंच जाए। इंस्टीट्यूशन हमने बड़े सारे रिफॉर्म्स किए मिनिस्ट्री के अंदर, लेकिन जो बड़े प्रोजेक्ट्स हैं वो उसमें सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो था, जो सबसे एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है जिसको PM साहब ने भी कहा गेम चेंजर फॉर पाकिस्तान, वो था कराची सिटी कोस्टल डेवलपमेंट जोन, जिसकी साइनिंग हो गई है JCC में और वो CPEC के फ्रेमवर्क में आ गया, और वो एक $3.5 अरब का इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट है। माने वो इन्वेस्ट करेगा चाइना, लोन नहीं है, ग्रांट नहीं है, पाकिस्तान की KPT के साथ चाइनीज़ स्टेट ओन एंटरप्राइज इन्वेस्ट करके तो वो बनाएंगे। उसकी अब फ्रेमवर्क एग्रीमेंट्स और फाइनेंशियल एग्रीमेंट्स के ऊपर काम हो रहा है, लेकिन वो चाइनीज़ साइड ने एग्री कर लिया। फिर हमने एक बड़ा कराची का ट्रैफिक का बड़ा इशू है, तो ईस्ट वार्फ और वेस्ट वार्फ है, उन दोनों को हमने अंदर से मिला दिया, ताकि जो ट्रैफिक अप कंट्री का जाता है, भले वो कंटेनर टर्मिनल्स अगर ईस्ट साइड पे भी वहाँ की है, वो अंदर के अंदर से ट्रांसफ़र होके वो वहाँ से चला जाएगा। ऑयल पियर 3 है, एक तो अभी रिपेयर हो रहा है, उसमें जहाज़ लग रहे हैं लेकिन उसकी रिपेयर बाकी है। ऑयल पियर 3 बड़ा पुराना, कभी रिपेयर ही नहीं हुआ था, वो बिल्कुल ब्रांड न्यू बना दिया, तो हमारे पास वो ठीक हो गया। एक हमारा ड्रेजर था अली, उस पर कोई 2.5-3 मिलियन यूरो के स्पेयर पार्ट्स थी, 2014 से बंद था, वो ऑपरेशनल हो गया। E-ऑफिस जो हमारी मिनिस्ट्री के अंदर है, वो सारी डेटा जो भी फाइलें हमारी वो E-ऑफिस पे चली गई हैं। मरीन फिशरीज डिपार्टमेंट के रूल्स, रिक्रूटमेंट रूल्स नहीं बने हुए थे, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान की फिशरी सेक्टर को देखने के लिए, वो हमने ठीक किया है। फिशरीज का डेटा, एक चीज़ है IOTC, इंडियन ओशन टूना कमीशन, उसकी चेयरमैनशिप हमें मिली पाकिस्तान को। इट्स अ बॉडी दैट रेगुलेट्स डेटा मैनेजमेंट करती है ऑफ टूना, पूरे रीजन की बॉडी है, उसकी चेयरमैनशिप हमारे पास पाकिस्तान के पास थी। और इस साल हम तकरीबन 60%, 6% वेरिफिकेशन से 60% वेरिफिकेशन पे पहुंच गए। हमने कोरंगी की फिश हार्बर के अंदर पूरा काम शुरू कर दिया है, जायका के साथ मिलकर, उनसे हमें ग्रांट मिली तकरीबन $1.25 अरब की, तो उसके ऊपर पूरा एक काम शुरू हो गया है। IMO के इलेक्शन में हमने पार्टिसिपेट किया, और हमने ग्लोबली पाकिस्तान मैरी टाइम का फुटप्रिंट हम ग्लोबल ले गए, और सारी दुनिया के मिनिस्टर से मुलाकातें हैं और कैसे आगे लेके जाना है वो किया। सो ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हमने 2021 में किए, और 2022 के प्लान उससे भी बड़े हैं, और जो 2022 में ये KCCD जो इम्प्लीमेंट होगा तो वो तो फिर एक 7-8 साल का प्रोजेक्ट है। और एक जो बहुत बड़ी चीज़ जो मैंने आखिर में रखी थी, हमारे पास ये जो जहाज़ रखते हैं, तो इनका आपने देखा होगा टग बोट्स होती हैं, वो टग बोट जहाज़ को लगाती हैं, और जहाज़ जब बर्थ से निकलता है उसको पुल करती हैं, और फिर वो जहाज़ सेल करता है। सही। हमारे पास पोर्ट कासिम में जो टग बोट्स थी वो रेंटेड थी, $29,000 पर डे। ये कॉन्ट्रैक्ट मैंने जब हुकूमत में हम आए, जब वजीर बने, तो ये इनहेरिट किया था पिछली हुकूमत का। हमने अपनी टग बोट्स 4 ब्रांड न्यू स्टेट ऑफ द आर्ट टग बोट्स खरीदी हैं पोर्ट कासिम में, जो कि अब सेल हो गई हैं, वो आ रही हैं। कोरंगी में किमाड़ी में भी हमने 4, क्योंकि पुरानी टग सी किमाड़ी में, उधर भी स्टेट ऑफ द आर्ट 4 टग बोट्स हमने खरीदी, अपने बलबूते पे दोनों पोर्ट्स ने खरीदी हैं। KPT की 2 टग्स, MT लियारी, और नाम बड़े अच्छे हैं, लियारी, किमाड़ी, मीठा दर और खारा दर,
یہ 4 پیک بوٹس کا نام ہے جو ایم ٹی لے آ رہی ہے، اور ایم ٹی میٹھا در جو ہے وہ کراچی کے پورٹ پہ ماشاءاللہ پہنچ گئی ہیں. کسٹم کلیئرنس کے بعد they'll get into action. باقی جو 2 کے پی ٹی کی اور باقی 4 پورٹ کاسٹم کی ہے وہ انشاءاللہ اگلے 3 مہینے میں 4 مہینے میں وہ ساری آ جائیں گی. so we'll be self sufficient now اور ہماری پورٹ کی ایفیشنسی بڑھ جائے گی. بالکل ٹھیک ہے. زیدی صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا, ہمیں ایک وقفے پر جانا ہے, وقفے سے واپس آئیں گے ناظرین تو علی حیدر زیدی صاحب سے ہم جانیں گے کہ میری ٹائم افیئرز کی جو منسٹری ہے ان کے 2022 کے اہداف کیا ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دا پروگرام. ناظرین, وفاقی وزراء ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان سے ہم جان رہے ہیں 2021 میں ان کی پرفارمنس کیا رہی ان کی منسٹری کی, اور 2022 میں ان کے اہداف کیا ہیں. ہمارے ساتھ وفاقی وزیر برائے بحری امور علی زیدی صاحب موجود ہیں. زیدی صاحب, اب بات آتی ہے 2022 کی. واٹ آر یور ٹارگیٹس فار 2022؟ دیکھیں 2022 کا پہلا پروجیکٹ جیسے میں نے آپ کو بتایا وہ کے سی سی ڈی زی کا, اس کے اوپر اب فل ہم ایک پورا ڈیسک بنا رہے ہیں, پروجیکٹ مینجمنٹ ڈیسک, پہ اس میں بہت سارا کام کرنا ہے. اور وہ شروع میں ذرا کام زیادہ ہوتا ہے فریم ورکس اور ریگولیشن سیٹ کرنے کی, کیونکہ بڑا پروجیکٹ ہے جو سب ایک وہ چل رہا ہے. لیکن اب پی این ایس سی کی ہم نے ایکسپینشن کا پورا پلان بنا لیا ہے. انشاءاللہ اس سال پی این ایس سی 3-4 جہاز اور لے گا تو ہماری فلیٹ بڑھ کے ابھی 11 ہے. وی ٹرائنگ ٹو ریچ 15. آئل میں ہم نے لکوڈ کارگو میں ہم تاکہ اور ایکسپینڈ کر لیں. لیکن پی این ایس سی کا بالکل اس سال پلان ہے فیری سروس چلانے کا خود سے, کیونکہ ہم نے ایڈورٹائز کیا کچھ لوگ ہمارے پاس آئے وہ اپنی چلائیں گے. لیکن ہم نے بھی جب میں آئی ایم او کے الیکشن میں گیا تھا تو میری ملاقات ہوئی سعودی جو منسٹر آف ٹرانسپورٹیشن ہے ایکسیلنسی انجینئر صالح صاحب, ان سے میں نے کہا کہ ہم پاکستان سے حج اور عمرہ کے لیے بائی سی, کیونکہ سستا ہوتا ہے, جیسے پہلے سفینہ حج چلا کرتا تھا تو ہم دوبارہ چلانا چاہتے ہیں. ان کے ساتھ ہماری بات چیت چلی تو پی این ایس سی از گوئنگ ٹو ٹیک لیڈ, اور انشاءاللہ پی این ایس سی اس میں بھی کچھ یہ کام بھی کرے گی, اس کی فیزیبلٹیز بنا رہی ہے. اور پارٹنرشپ میں باہر کے 2 ملکوں کی کمپنیز کے ساتھ ہماری کافی ڈیٹیلڈ بات چیت ہو رہی ہے. جو پی این ایس سی ہم چاہتے ہیں کنٹینر کارگو بھی پاکستان سے لینا شروع کیا ہے. آف کورس یہ تھوڑا ٹی ڈی ایس اور لانگ ٹرم کام ہے, خالی جہاز خریدنے سے کارگو نہیں مل جاتا. تو وہ اب پی این ایس سی کی ہم نے زبردست طریقے سے اس کی ایکسپینشن کرنی ہے. جو ایک اور ہے بڑا گوادر میں, وہ انشاءاللہ اپریل میں جو ایسٹ بے ایکسپریس وے ہے جو کہ پتہ نہیں کتنے سالوں سے کمپلیٹ نہیں ہوئی تھی, وہ اپریل میں انشاءاللہ کمپلیٹ ہو گیا, ہم ہینڈ اوور کر دیں گے, جو کہ گوادر کے پورٹ کو ہائی وے سے ملا دے گی تاکہ گڈس کی ٹرانسپورٹیشن آسان ہو جائے. بڑی خوبصورت اسٹیٹ آف دی آرٹ روڈ ہے وہ. انشاءاللہ جب آپ گوادر جو بھی جائے آپ میں سے ضرور جا کے دیکھیں. آپ نے تو ایک دفعہ شاید گئی ہیں بٹ آپ دوبارہ جا کے دیکھ لیں. اور وہاں پہ واٹر ڈیسیل پلانٹ بھی گوادر کے لوگوں کے لیے 1.2 ملین گیلنز پر ڈے کا واٹر ڈیسیلینیشن پلانٹ لگ رہا ہے تاکہ گوادر کے لوگوں کو پانی پہنچ سکے. یہ ہمارے پورٹ میں لگ رہا ہے. تو یہ بھی 2022 میں رائٹ ایٹ دا ٹاپ آف مائی ہیڈ یہ مجھے بھی چیزیں یاد ہیں. لیکن اور ہم نے بہت سارے انشاءاللہ وہ جو 2 ایل این جی ٹرمینلز آنے ہیں ان کی بھی آئی ایف اے سائن ہو جائے. تو وہ ایل این جی ٹرمینل جو پرائیویٹ سیکٹر لگا رہا ہے جس میں کوئی آف ٹیک گارنٹی نہیں ہے, گورنمنٹ کی کوئی گارنٹی نہیں ہے, وہ اپنا وہ بھی انشاءاللہ 2022 کے آخر تک ان کا ایک آدھ تو شاید اس میں سے بائی 2023 وہ شاید اس سے فرسٹ کوارٹر میں وہ آ بھی جائے گا تاکہ ان کا بھی ہم نے کام شروع کر لیں. سو تھنگز آر گڈ الحمدللہ. اور جو آپ کو یہ کوئی ڈرا ڈرو رہا ہے نا کہ پتہ نہیں کیا آ رہا ہے, جو آ رہا ہے پتہ نہیں نواز آ رہا ہے, کون آ رہا ہے, شریف آ رہا ہے, کوئی اس کی فکر نہ کریں. حکومت پورا اپنا ٹینیور آرام سے پورا کرے گی. 2023 میں الیکشن ہوگا, اور یہ بھی میں اسی کیمرے میں دیکھ کے کہہ رہا ہوں 2023 کے الیکشن کے بعد انشاءاللہ عمران خان پاکستان کے دوبارہ وزیر اعظم بن جائیں گے اور پاکستان تحریک انصاف پھر حکومت میں آئے گی. لیکن کیونکہ ہاں لوگوں کو تھوڑا مہنگائی کا دباؤ ہے جو کہ گلوبل فنومینا ہے, پوری دنیا میں ہے یہ کوئی, اور یہ کئی اس کے اوپر ڈسکشنز اور آرگیومنٹس ہو چکی ہیں. تو اس میں ڈبیٹ میں جانے کے بجائے ایبسولوٹلی تھنگز آر انڈر کنٹرول, اور ہم انشاءاللہ چیزوں کو آگے کی طرف لے جا رہے ہیں. اتنی ایکسپورٹ کبھی پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی جو ہماری حکومت میں ہوئی, اتنی فورن ریمیٹنس کبھی نہیں ہوئی جو ہماری حکومت میں ہوئی, اتنے اسٹیٹ ایس ای زیز جو لگ رہی ہیں, جو آئی ٹی کی ایکسپورٹ ہو رہی ہے, جو یہ ساری چیزیں ایک ساتھ جب کمبائن کریں گے نا 2023 میں, تو یہ سامنے والوں کے پاس کوئی کھڑے ہونے کا ٹائم نہیں ہوگا, نہ شکل ہوگی
یہ گھبرا اس لیے اتنا شور ہنگامہ ڈال رہے ہیں, ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ تو بہت آگے نکل گئے ہیں. جتنا کام تحریک انصاف کی حکومت نے 3 سال میں کیا, انہوں نے 30 سال میں شاید اتنا کام نہیں کیا. سو گھبرانے کی بات نہیں ہے, ناٹ ٹو وری, وی آر کمنگ بیک. بالکل ٹھیک ہے جی, گھبرانے کی بات نہیں ہے, ناٹ ٹو وری, وی آر کمنگ بیک. یہ تھا جی آخر میں علی حیدر زیدی صاحب کا تھوڑا سا پولیٹیکل بیان بھی, لیکن یہ ہے کہ تھنگز ڈو لک گڈ ان میری ٹائم منسٹری. آگے چلتے ہیں جی. علامہ طاہر اشرفی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور نمائندہ خصوصی ہیں وزیر اعظم کے برائے مذہبی ہم آہنگی اور مشرق وسطیٰ. السلام علیکم علامہ صاحب, بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. سب سے پہلے تو آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ پاکستان میں 2021 میں اسلام کے حوالے سے آپ لوگوں نے رحمت للعالمین جو کمیٹی اتھارٹی ہے اس کا قیام کیا. اس کے علاوہ کون کون سی ایسی انیشیٹیوز ہیں جو لیے گئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. گزارش یہ ہے کہ میرا یہ جو منصب ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ایک اعزازی منصب ہے. الحمدللہ حکومت سے کوئی اس کی میں نہ تنخواہ لیتا ہوں, نہ میں نے کوئی حکومت سے کوئی مراعات لی ہے. اور 1 سال کے اندر جو کام کیا ہے وہ ساری دنیا کے سامنے ہے, خواہ وہ پاکستان کے عرب اسلامی ممالک کے ساتھ تعلقات میں بہتری ہے. آپ دیکھیے کویت سے ہمارے ویزے بند تھے, تعلقات میں سرد مہری تھی, وہ ویزے بھی بحال ہوئے, تعلقات میں بھی ماشاءاللہ بہت بہتری آئی ہے. اسی طرح مصر کے ساتھ, عراق کے ساتھ, سعودی عرب کے ساتھ اس وقت ہمارے تعلقات تھوڑے سے بعض وجوہات کی وجہ سے ذرا نرم تھے. اگر تعلقات تو کبھی بھی ہمارے سعودی عرب کے ساتھ نہ ختم ہوئے ہیں نہ کمزور ہوئے ہیں, لیکن تھوڑی سی نرمی یا غلط فہمیاں تھیں. الحمدللہ آج بہترین تعلقات ہیں ہمارے, اور اس میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب اور ہماری وزارت خارجہ, بالخصوص وزیر خارجہ جو ہیں شاہ محمود قریشی صاحب, سیکرٹری خارجہ, ان حضرات نے بہت اہم کردار ادا کیا ہے. میں تو ایک معاون کے طور پر جو کر سکتا تھا, جو مشورہ دے سکتا تھا, یا جہاں پر کوئی ذاتی تعلقات تھے یا سمجھتا تھا کہ جو ہماری پالیسی ہونی چاہیے, لیکن وزیر اعظم صاحب نے بھی بڑا اس میں سرپرستی کی, بہت تعاون دیا, اور وزیر خارجہ نے بھی. اور پھر یہ عرب اسلامی ممالک کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں, اس میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک بہت بڑا میجر کردار ہمارے دفاعی جو ادارے ہیں, بالخصوص پاکستان کی مسلح افواج, ان کا, اس میں ہمارے جو آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب, انہوں نے بہت محنت کی ہے. آج آپ دیکھیے عراق کے ساتھ آپ کے تعلقات دفاعی اعتبار سے بھی بہت اچھے ہیں, اور ویسے بھی. اور ابھی ایک ملک کی مصنوعات کی نمائش لگنے جا رہی ہے مارچ میں عراق میں, کویت کا میں نے عرض کر دیا. مصر 10 سال بعد ہمارے وزیر خارجہ تشریف لے گئے, اور سعودی عرب, سب یہ چیزیں. اس کے ساتھ ساتھ جو بین المذاہب مکالمہ یا ہم آہنگی, بین المسالک ہم آہنگی, رواداری, اس میں آپ یہ دیکھیں کہ محرم کے معاملات ہوں یا باقی کوئی بھی مسئلہ ہو, تو الحمدللہ فرنٹ پر میں مشکور ہوں ملک بھر کے علماء مشائخ کا, انہوں نے ہمارا ساتھ دیا. فرنٹ پہ آ کے ان مسائل کو ہم نے اپنے ملک کے سلامتی کے اداروں کے ساتھ مل کر حل کیا. اور 1 سال میں پاکستان پورے کے اندر کوئی بڑا مذہبی فساد نہیں ہوا. 3 واقعات ہوئے جو نہیں ہونے چاہیے تھے, لیکن 23 کروڑ کے ملک کے اندر اس طرح کہ یہ واقعات جو ہیں وہ آپ امریکہ دیکھ لیں, باقی دنیا میں دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے. اور اس کے ساتھ جب میں آیا تو ایک بڑا چیلنج یہ تھا, میں جسے اپنے لیے چیلنج سمجھتا تھا, کہ بین المسالک, بین المذاہب, رواداری اور مکالمے کے ساتھ ساتھ ایک الزام پاکستان پر لگایا جاتا ہے کہ جی پاکستان میں توہین مذہب و توہین ناموس رسالت کے قوانین کا غلط استعمال ہوتا ہے. میں آج چیلنج سے کہہ سکتا ہوں کہ کوئی ایک FIR بھی غلط درج نہیں ہوئی اس 1 سال میں.
یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. ابھی سری لنکا کے معاملے میں دیکھیں کہ پوری قوم کو ہم نے ایک کیا, ملک کے بڑے بڑے علماء مشائخ سب ایک جگہ آ کے کھڑے ہوئے اور سب نے اس کی مذمت کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ دونوں اعتبار سے الحمدللہ. پھر OIC کے وزراء خارجہ کا یہ جو ہنگامی اجلاس ہوا ہے یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے, ایک بہت بڑی پاکستان کی اچیومنٹ ہے. دارالخلافہ کے اندر کہاں لوگ عام آدمی پاکستان کا سفر کرتے ہوئے ڈرتا تھا, خوف زدہ تھا, کہاں آپ نے تقریباً 90-95 جو ممالک کے اور اداروں کے نمائندے اور تمام اسلامی دنیا کے اہم ترین وزراء خارجہ وہ آپ کے اسلام آباد میں آئے اور آپ کے موقف کو جو ہے وہ تقویت دی افغانستان کے مسئلے پر. یہ ایک میں سمجھتا ہوں ہماری بڑی کامیابی. ٹھیک ہے علامہ صاحب, یہ تو آپ نے 2021 کے معاملات کا ایک ریکیپ دیا. 2022 میں کیا ارادے ہیں, کیا ٹارگٹس ہیں حکومت پاکستان کے جن پر کہ آپ کی معاونت کے ساتھ حکومت کام کرے گی؟ میں سمجھتا ہوں کہ میرے سامنے تو پیغام پاکستان ایک بہت اہم دستاویز ہے. اس میں کی قانون سازی ہے, عوامی سطح پر جو ہے بین المذاہب بین المسالک رواداری کے حوالے سے ایک آگاہی مہم ہے, قوانین جو ہیں ان کے حوالے سے ایک آگاہی مہم ہے. مدارس اور مساجد, یہ بھی ایک بڑی کامیابی جو مجھے پوری دنیا میں جو تسلیم کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ مدارس کے نئے بورڈ جو ہیں وہ بنے ہیں, امتحانی بورڈز بنے ہیں, ان کو تقویت دیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے تعلقات تمام اسلامی دنیا سے بہت اچھے ہیں. اب اس سال میں انشاءاللہ بفضل اللہ تبارک و تعالی تمام شعبے جو ہیں, تجارت ہے, معیشت ہے, وہاں سے تعلیم ہے, اور جو اس میں ہمیں بہتری لانی ہے کہ کہاں پاکستان سے جو ہے ہم کیا بھیج سکتے ہیں. پھر یہ لیبر کے معاملات ہیں ہمارے, وہ سعودی عرب میں ہیں, امارات میں ہیں, ان کے مسائل کا حل ہمارے سامنے ہے, کس طرح کرنا ہے. تو یہ انشاءاللہ تعالی ہمارے اہداف ہیں اور ہمیں امید ہے انشاءاللہ ہم ان کو حاصل کریں. ویلکم, بہت شکریہ ادا کریں گے طاہر اشرفی صاحب, آپ نے وقت نکالا اور 2022 کے حوالے سے آپ نے ہمیں آگاہ کیا. ایک وقفہ لیتے ہیں ناظرین, وقفے کے بعد مزید حکومتی وزراء سے بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دا پروگرام. ناظرین, حکومتی وزراء سے ہماری بات ہو رہی ہے, ان کی رسپیکٹیو منسٹریز کے حوالے سے اور ان کی کارکردگی سے حوالے سے. ہمارے ساتھ موجود ہیں فواد چودھری صاحب جو کہ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات ہیں. بہت شکریہ سر, آپ نے وقت نکالا پروگرام کے لیے اور ہمیں پتہ ہے آپ مصروف ہیں. کوئکلی آپ سے یہ جاننا چاہیں گے 2021 میں انفارمیشن منسٹری نے کیا کیا چیزیں اچیو کی؟ سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ پاکستان کو ایک ایسے دوراہے سے جہاں پہ لگ رہا تھا کہ پاکستان افغانستان کے بعد کن خطرات کا دوچار ہے, منسٹر آف انفارمیشن نے بہت ہی اہم کردار ادا کیا پاکستان کی انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں, چاہے وہ افغانستان ہو چاہے دیگر ممالک ہوں. اور اس کے بعد جس طریقے سے ہم نے اپنے پاکستان کے امیج کو تبدیل کرنے کی ایک صحیح کی ایک کوشش کی. اس کے علاوہ جو ہم نے منسٹری کے اندر چینجز کی, سب سے پہلے ہم نے پی ٹی وی کو, نیوز کو ڈیجیٹل ایچ ڈی کیا. اب انشاءاللہ اگلے 2 مہینوں میں پی ٹی وی سپورٹس ایچ ڈی ہونے جا رہا ہے, اور اس کے بعد باقی تمام ٹیلی ویژن بھی پاکستان ٹیلی ویژن کے جو ہیں وہ ایچ ڈی ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے پہلی بار پاکستان ٹیلی ویژن کو ایک طویل عرصے خسارے کے بعد 1.31 ارب روپے کے پروفٹ میں جو ہے وہ کنورٹ کیا. اس کے بعد ہم نے جو اے پی پی کو ایک ڈیجیٹل نیوز ایجنسی بنانے کا جو ہمارا خواب تھا وہ پورا ہوا. اب رائٹرز, اے ایف پی کی طرح اے پی پی ویڈیو سٹوریز کرتی ہے اور ایک بہت بڑی ڈیجیٹل نیوز ایجنسی ہے پاکستان کی. اس کے ساتھ ہم نے اپنی منسٹری کے اندر ڈیجیٹل میڈیا فریم ورک کریٹ کیا, اور ڈی ایم ڈبلیو اور اب سائبر اور ڈی ایم ڈبلیو مل کر ایک بہت بڑا ڈیجیٹل ایسٹس ہیں پاکستان کی انفارمیشن کا. انٹرنیشنل پریس جو پاکستان میں تقریباً آپ سمجھیے کہ بوریا بستر گول ہی کر گئی تھی افغانستان کرائسس میں تمام. بالکل ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ ادا کریں گے فواد چودھری صاحب. ناظرین, ہمارے ساتھ موجود تھے, اب آپ کو لے کر چلتے ہیں جتنے بھی یوتھ سے کے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں ان سب کے لیے اب یہ خاص سیگمنٹ ہے ہمارا. ظاہر ہے جو منسٹر ہیں معاون خصوصی برائے امور نوجوانان عثمان ڈار صاحب,
وہ بڑے پاپولر ہیں عوام میں، خاص طور پہ یوتھ میں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا کامیاب جوان پروگرام جو ہے دیٹ از بیسیکلی فار دی یوتھ آف پاکستان. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں عثمان ڈار صاحب. السلام علیکم عثمان صاحب، بہت شکریہ وقت نکالا پروگرام کے لیے آپ نے. 2021 میں اچیومنٹس کیا ہیں جی آپ کے کامیاب جوان پروگرام کی؟ بہت شکریہ شفا. کامیاب جوان پروگرام کے لیے 2021 بڑا زبردست سال رہا، چونکہ 2020 میں ہمیں کرونا پینڈیمک کا سامنا تھا اور اس وجہ سے ہم بہت زیادہ نوجوانوں کے لیے کام کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے. لیکن 2021 میں جو ہمارے تینوں کمپوننٹس ہیں، 3 E's جس کے اوپر کامیاب جوان بیسڈ کر رہا ہے، امپلائمنٹ کے لیے جو 100 ارب روپے رکھے تھے پرائم منسٹر عمران خان نے، 2021 میں ہم نے تقریباً 25 ارب روپے پاکستان کے نوجوانوں میں تقسیم کیے، جس سے 12,000 چھوٹے بڑے درمیانے کاروبار شروع کرنے میں نوجوان کامیاب ہوئے. اور سب سے بڑی بات 30,000 پاکستانیوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے انہوں نے روزگار بھی پیدا کیا. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا سکل اسکالرشپس کا کامیاب جوان سکلز فار آل پروگرام ہے، اس میں ہم نے 1 لاکھ نوجوانوں کو سکل اسکالرشپس دیں، جس سے تقریباً آپ کہہ سکتی ہیں کہ 15,000 نوجوان روزگار حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے. اور 4 ارب روپے کی لاگت سے یہ سکل اسکالرشپس دی گئیں. اس کے ساتھ ساتھ جیسے آپ جانتی ہیں دسمبر میں پرائم منسٹر عمران خان نے جو ہمارا تیسرا ای تھا انگیجمنٹ کا، نوجوانوں کے لیے 4 نئے منصوبوں کا آغاز کیا، جس میں کامیاب جوان سپورٹس اینڈ ٹیلنٹ اینڈ ڈرائیو ہے، جس میں کامیاب جوان انوویشن لیگ ہے، کامیاب جوان مرکز بننے جا رہے ہیں پاکستان کی یونیورسٹیز میں، یہ یوتھ ڈیولپمنٹ سینٹرز کا کردار ادا کریں گے. اسی طرح گرین یوتھ موومنٹ کا آغاز کر رہے ہیں اور اس انیشیٹو کا بھی آغاز کر دیا پرائم منسٹر عمران خان نے. تو مجموعی طور پر آپ کہہ سکتی ہیں کہ 2021 ٹیم کامیاب جوان کے لیے بڑا خوشائن سال تھا، اور ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بھی زیادہ کام کریں گے. تو اب کام کی بات ہو رہی ہے، زیادہ کام کرنے کی خواہش ہے، تو اس سے زیادہ اور کتنا کام کریں گے 2022 میں؟ کیا ٹارگٹس ہیں 2022 کے لیے آپ کے؟ جہاں تک شفا بات ہے کامیاب جوان پروگرام کے 2022 کے ٹارگٹس کی، سب سے بڑی خوشخبری اور بڑی خبر میں آپ کے پروگرام سے پاکستان کے نوجوانوں کو دینا چاہتا ہوں. اگلا سال انشاءاللہ تعالی پاکستان میں نوجوانوں کا سال ہے. ایئر آف یوتھ انشاءاللہ تعالی 2022 پاکستان میں ہم سیلیبریٹ کرنے جا رہے ہیں. سارا سال نوجوانوں کے ایونٹس ہم نے پلان کر لیے ہیں، اور ایئر آف یوتھ کا کیلنڈر اگلے چند دنوں میں انشاءاللہ تعالی میڈیا کے ساتھ بھی شیئر کریں گے، پاکستان کے نوجوانوں کے ساتھ بھی شیئر کریں گے. اس میں ہم تمام صوبوں کو آن بورڈ کر رہے ہیں، تمام صوبائی یوتھ منسٹریز کے ساتھ مل کر، ایجوکیشن منسٹری کے ساتھ مل کر، جہاں جہاں ہمارے 15 سال سے 29 سال کے نوجوان یونیورسٹیز میں، کالجز میں، اسکولوں میں، ایون مختلف منسٹریز میں، جہاں جہاں انشاءاللہ تعالی یہ نوجوانوں کا سال ہے. اور سب سے بڑی بات یہ نوجوانوں کے لیے روزگار کا سال ہوگا. سب سے زیادہ انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گی اگلے سال پاکستان کے نوجوانوں کے لیے ہم نوکریاں پیدا کریں گے، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپس کے ساتھ اور دیگر پروجیکٹس جو ہماری حکومت کے چل رہے ہیں. اور دوسری بڑی بات، اگلے سال کاروبار کے لیے جو کامیاب جوان یوتھ انٹرپرینورشپ اسکیم ہے، اس میں ہم نے 50 ارب روپے کا ٹارگٹ رکھا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ 50 ارب روپے پاکستان کے نوجوانوں میں تقسیم کریں گے، اور ہماری کوشش ہے یہ کم از کم بھی 30 سے 40 ہزار نوجوان اس سے بزنس شروع کر سکیں، اور 1 لاکھ پاکستانیوں کے لیے، 1 لاکھ نوجوانوں کے لیے روزگار انشاءاللہ تعالیٰ اس 50 ارب روپے سے یہ پیدا کرنے میں کامیاب ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ کامیاب جوان سکل اسکالرشپس کا جو پروگرام ہے، اس میں مزید 1 لاکھ اسکالرشپس جس کی لاگت تقریباً 4 ارب روپے ہے، وہ ٹارگٹ رکھا گیا ہے. انگیجمنٹ میں جو 4 پروجیکٹس کا ہم نے آغاز کیا تھا، پورے پاکستان میں ایک ٹیلنٹ ہنٹ ڈرائیو کرنے جا رہے ہیں، جس کا بنیادی مقصد ان سپورٹ سٹارز کی ہینڈ ہولڈنگ کرنا ہے. کامیاب جوان انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے اس ٹیلنٹ کی پشت پہ کھڑا ہوگا جو وسائل کی کمی کی وجہ سے ملک سے باہر نہیں جا سکے، پاکستان کے لیے نہیں کھیل سکے. اور آپ دیکھیں گے کامیاب جوان اسکالرشپ سے، جو سپورٹس اسکالرشپس کی اب میں بات کر رہا ہوں، اور ٹیلنٹ ہنٹ ڈرائیو سے ہم وہ ٹیلنٹ، وہ چیمپئنز، وہ کامیاب جوان ہیروز قوم کے اور میڈیا کے سامنے لے کے آئیں گے جو عالمی سطح پر پاکستان کا نام روشن کریں گے، پاکستان کا جھنڈا بلند کریں گے. اسی طرح وہ نوجوان جن کا آئی ٹی سیکٹر سے تعلق ہے وہ بھی تیار رہیں. کامیاب جوان انوویشن لیگ ہونے جا رہی ہے اس سال میں.
जो तकरीबन 5 लाख नौजवानों को हम मौका देंगे, जिससे 500 स्टार्टअप्स का हमने हदफ रखा है। इसी तरह कामयाब जवान मरकज़ इंशाल्लाह ताला 106 जो पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको इंशाल्लाह ताला हम मुकम्मल करेंगे इन यूथ डेवलपमेंट सेंटर्स को, जिससे तकरीबन 20 लाख जो हमारे यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के स्टूडेंट्स से फ़ायदा उठा सके। इस तरह ग्रीन यूथ मूवमेंट में हमने ग्रीन इको इनोवेशन और ग्रीन क्लब्स और एक बहुत बड़ी आप कह सकते हैं वॉलंटियर एक्टिविटी और वॉलंटियर एज ए फोर्स इंशाल्लाह ताला नौजवानों को इंगेज करेंगे, जिसमें 10 से 15 लाख नौजवानों को हम इंगेज करेंगे। और हमारी कोशिश है 2022 में पाकिस्तान जो वर्ल्ड यूथ डे है 12 अगस्त 2022 को, उसकी हम नुमाइंदगी ले सकें, उसकी हम मेज़बानी ले सकें। उसके लिए जो एक प्रोसेस है उसका मेरे ऑफिस ने हमने आगाज़ कर दिया है और इंशाल्लाह ताला हमारी कोशिश होगी कि कॉमनवेल्थ के साथ मिलकर जो तकरीबन 54 कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ हैं उनके यूथ मिनिस्टर कॉन्फ्रेंस भी हम ऑर्गेनाइज़ करें और साथ साथ सेक्रेटरी जनरल जो कॉमनवेल्थ की हैं उनको हम दावत दे रहे हैं। यूनाइटेड नेशन से जो एक विंग है पूरा यूथ का, उनकी सरबराह को हम दावत दे रहे हैं और हमारी पूरी कोशिश होगी कि पाकिस्तान मेज़बानी हासिल करने में कामयाब हो वर्ल्ड यूथ डे की 12 अगस्त 2022 को। और ये ईयर ऑफ यूथ इंशाल्लाह ताला पूरे जोश और जज्बे के साथ हम मनाएंगे। बिल्कुल ठीक है, पूरे जोश और जज्बे से मनाएंगे। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने आज सबसे आगे में उस्मान डार साहब ने अनाउंस किया है कि 2022 इज़ गोइंग टू बी द ईयर ऑफ यूथ। तो देखते हैं जी कि यूथ कितना फ़ायदा उठाता है आपके इस मंसूबे से और आपने जो इनिशिएटिव शुरू किए हैं उनसे। और फाइनली हमारे साथ ज़रताज गुल साहिबा भी मौजूद हैं जो कि वज़ीर मुमलिकत बराए मौसमियाती तब्दीली हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़रताज, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। और सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि आपकी जो वजारत है मौसमियाती तब्दीली की वजारत, इसमें 2021 में यानी कि साल 2021 में क्या क्या हुआ? मैं समझती हूँ कि जो हमारा ये साल जो कंप्लीट हो गया है ये मिनिस्ट्री ऑफ क्लाइमेट चेंज के लिए बहुत ही बेहतरीन साल था, जिसमें हमने वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे 5 जून को हम लोगों ने होस्ट किया, दुनिया ने हमें एक्नॉलेज किया। और जो जिसको कहते हैं कि मौसमियाती तब्दीली को मिटिगेट करने के लिए, टैकल करने के लिए और कॉप करने के लिए अंडर डेवलप कंट्रीज़ ने इतना काम नहीं किया बाकी मुल्कों ने या डेवलप कंट्रीज़ ने भी जितना पाकिस्तान का रोल है। एज ए ग्रीन इनिशिएटिव और एज ए ग्रीन एम्बेसडर के तौर पर दुनिया ने हमें एक्नॉलेज किया और दुनिया ने माना कि 10 बिलियन ट्री सुनामी हमारा फ्लैगशिप प्रोग्राम और जिसमें 1 अरब 34 करोड़ 80 लाख के करीब हम लोगों ने प्लांट्स लगा लिए हैं। हमारा टारगेट इंशाल्लाह अभी दोबारा से नेक्स्ट ईयर जो है वो स्प्रिंग प्लांटेशन से भी स्टार्ट हो जाएगा और मैसिव प्लांटेशन हम करेंगे। और जो हमारा एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है, जो हमारा टारगेट है कि हम 3.29 बिलियन पौधे 2023 तक इंशाल्लाह मुकम्मल या अपने दौरे हुकूमत में कामयाब हो जाएंगे, हम अपना टारगेट अचीव कर लेंगे। 80,000 से ज़्यादा हमने ग्रीन जॉब्स दी और इसमें मज़ीद जो है वो ग्रीन जॉब्स देने का हम इंशाल्लाह इरादा रखते हैं। मैंग्रोव्स के में पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख़ में काम हुआ है सी कोरल्स के ऊपर और मरीन लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए पहली दफ़ा इकोसिस्टम रेस्टोरेशन में जो 23 नेशनल पार्क है उसमें वो भी शामिल है और हाईएस्ट प्लांटेशन मैंग्रोव्स की जो है वो मरीन लाइफ को बचाने के लिए हमारी दौरे हुकूमत में हुई है। 23 नेशनल पार्क जो है इकोसिस्टम रेस्टोरेशन के लिए वो मैं ये समझती हूँ कि हमारी अचीवमेंट है कि जिसमें पोचिंग की भी परमिशन नहीं है, हंटिंग की भी परमिशन नहीं है, इको टूरिज़म के ऊपर और रिसर्च के लिए और फ्लोरा एंड फाना और जो हमारी हैबिटाट्स है उसको बचाने के लिए ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का सबसे बड़ा अचीवमेंट है। उन पार्क्स को हम इंशाल्लाह आगे साल भी कंप्लीट करने की मज़ीद भी कोशिश करेंगे और एक बिल्कुल इसके अलग से हम इकोसिस्टम रेस्टोरेशन की एक अथॉरिटी बना रहे हैं, नेशनल पार्क की अथॉरिटी बना रहे हैं। अच्छा। जिसमें यह सस्टेनेबल इसका मॉडल आपको नज़र आएगा और जो एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, यूएन का एक स्टैंडर्ड है यूएनएफ का कि जो हमारे नेशनल पार्क है उसकी डेफिनेशन के ऊपर किस तरह पूरा उतरना चाहिए वो हम बिल्कुल आपको करवा के दिखाएंगे। बिल्कुल ठीक है, तो दिस वाज अबाउट 2021। अब आ जाते हैं 2022 की तरफ। क्या टारगेट्स हैं मौसमियाती तब्दीली के हवाले से क्लाइमेट चेंज मिनिस्ट्री के? आगे जो हम चाह रहे हैं कि क्लीन ग्रीन पाकिस्तान बहुत कामयाबी से जारी है, इसको भी हम आगे कंटिन्यू करें और 30% जो हम लोगों ने दुनिया से वादे किया कि 2030 तक जो है हम अपनी गाड़ियों को 30% जो है वो बिजली के ऊपर कन्वर्ट करेंगे ताकि हम पोल्यूशन से बच सकें
اور جو ہماری کلین ایئر ہے سٹیز کی وہ ہم ریٹریو کر سکیں. تو اس کے اوپر ابھی ہماری بہت خوبصورت یہ انڈسٹریل اور ہماری آٹو موبائل پالیسی کا یہ حصہ بن چکا ہے. اس میں آپ کو انشاءاللہ امپرومنٹ نظر آئے گی. جو رینیویبل انرجی کے اوپر ہم نے آپ سے پرومس کیا تھا کہ 60% جو ہیں ہم اپنی رینیویبل انرجی کے اوپر چلے جائیں گے. اس میں ہم نے ابھی COP26 میں بہت اچھے MOU سائن کیے گے اور آپ کو نیکسٹ ایئر سے انشاءاللہ ہمارے انرجی ڈپارٹمنٹ کے ساتھ اور ہمارے ساتھ جو ہے آپ کو رینیویبل انرجی کے اوپر کام ہوتا نظر آئے گا. نیکسٹ جو ہمارے ٹارگٹ ہے کہ ہم اپنے 10 بلین سونامی کو, کلین گرین پاکستان کو, ای ویکل پالیسی کو اور پلاسٹک بیگز بین کو ہم کنٹینیو کریں گے. پلاسٹک بیگز بین میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ ایکسٹینڈ ہو گیا ہے تمام پاکستان کے لیے. اور سب سے خوبصورت بات یہ کہ آپ کو اسلام آباد کی پہلی پلاسٹک ویسٹ سے جو روڈ ہے وہ نظر آئی ہے کہ ہم نے بنائی ہے, جس میں بہت زیادہ پلاسٹک ویسٹ کو استعمال کیا گیا ہے. اس کو انشاءاللہ اچھی پریکٹس ہے دنیا کی, اس کو مزید پاکستان میں کنٹینیو کریں گے. میاواکی فارسٹ کے اوپر ہمارا بہت زیادہ شہروں میں ہمارا فوکس ہے کہ شہروں کو بہت ضرورت ہے کلین ایئر کی. تو اس میں میاواکی فارسٹ جس کی گروتھ جو ہے وہ لائف بہت تیز ہے عام فارسٹ کے لحاظ سے. لاہور میں سب سے بڑا میاواکی فارسٹ ہم نے لگا لیا, مزید اس کو ہم شہروں کے اندر جو ہمارے ٹارگٹس ہیں ہم اس کو کمپلیٹ کرنے کی انشاءاللہ کوشش. ٹھیک ہے زرتاج صاحبہ, یہ بھی بتائیے کہ واٹر کنزرویشن بھی جو ہے وہ بھی ہمارا ایک بڑا اہم مسئلہ ہے, اس کے حوالے سے کیا ہو رہا ہے؟ پانی کی کنزرویشن کے اوپر ہمارا اصل نیکسٹ ٹارگٹ ہے ریچارج پاکستان کے تحت, اور اس میں ہم اپنے ایکوافر کو یا جو رین واٹر ہارویسٹنگ ہے اس کے ذریعے یا جو سیلاب سے یا بارشوں سے جو پانی آتا ہے ہم اس کو تباہی سے کے بجائے ہم انشاءاللہ اس کو اپنی جو ایکوافر ہے اس کے اوپر فوکس کریں گے کہ ہم اپنے زمین پانی کی جو واٹر ٹیبل ہے اس کو ہم اوپر کر سکیں, ریچارج کر سکیں. تو ریچارج پاکستان ہمارا نیکسٹ جو ہے وہ فلیگ شپ پروگرام ہے. دوسرا ہماری اسٹڈی جو ہے وہ ورلڈ بینک کے ساتھ اور پرائم منسٹر عمران خان نے ابھی جو ہمارے 6 کلائمیٹ کمیٹی کی جو چیئرپرسن پرائم منسٹر عمران خان ہیں انہوں نے اپروو کر دیا, ان پرنسپل اپروول دے دی ہے کہ ہم انڈس بیسن کے اوپر جو ہے وہ کام کریں گے اور انشاءاللہ اس کی لائف کو, اس کی ہیبیٹاٹس کو, اس کی کوالٹی کو پولوشن سے بچانے کے لیے ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے. اس کے اوپر سروے مکمل کریں گے اور انڈس بیسن کی ہیلتھ کے اوپر, لائف کے اوپر, کیونکہ اس کے ارد گرد کنارے رہنے والے لوگ جو کہ ہماری لائف لائن ہے پاکستان کے انڈس بیسن یا انڈس جو ہے ریور, اس کو ہم انشاءاللہ اس کے اوپر پروجیکٹ آپ بالکل ٹھیک ہے. اور آخر میں زرتاج جاتے جاتے قوم کو کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ کیپ ورکنگ ود اس, اور پاکستان کے لیے کلائمیٹ چینج سے لڑنا جو ہے وہ اب یہ کوئی ہماری جس کو کہہ سکتے ہیں کہ صرف پالیسی نہیں, یہ اب ضرورت بن چکا ہے. ہمارے پاس کوئی وے آؤٹ نہیں ہے کہ ہم موسمیاتی تبدیلی کو ٹیکل کرنے کے لیے کام کریں, یہ کمپلشن ہے. پاکستان سب سے زیادہ ٹاپ ان ممالک میں جو 5th ولنریبل ہیں, اور یہ اب ہماری جو گرین انیشیٹو ہیں, ورلڈ بینک یہ کہتا ہے کہ دنیا میں جتنے بھی انیشیٹو اب کیے گئے ہیں اس میں ہائیسٹ پہ پاکستان ہے. جو گرین انیشیٹو کی طرف جو ہے وہ ورلڈ بینک جو ہے یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان گرین انیشیٹو کی طرف ہائیسٹ اپنی پالیسی میکنگ کے اوپر اور ڈیولپمنٹ کے اوپر جا رہا ہے. تو ہمارا مستقبل یہی ہے کہ ہم گرین انیشیٹو, گرین ڈیولپمنٹ اور ایسے فلیگ شپ پروگرام کریں. گلیشیئرس کو بچانے کے لیے گلاف 2 کے اوپر بہترین اب کام ہو رہا ہے, اس کا سارا ورک جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے اور اب آپ کو پریکٹیکلی وہاں پہ ارلی وارننگ سسٹمز اور پریپریشن آف جو وہاں پہ لوگ رہنے والے ہیں وہ آپ کو جو ہے نظر آئیں گے کہ ہم اس میں گلاف 2 کے ذریعے بہترین انشاءاللہ کام کریں گے. تو یہ ہمارے انشاءاللہ نیکسٹ ایئر. تھینک یو, بہت شکریہ ادا کریں گے زرتاج گل وزیر صاحبہ. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھیں اور جتنے بھی وفاقی وزراء نے ہمارے پروگرام کے لیے آج ٹائم نکالا تھا ان سب کا بھی بہت بہت شکریہ. ایک وقفے پر ہمیں جانا ہے, وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دا پروگرام. ناظرین پروگرام کے ختم ہونے میں چند ہی منٹ باقی ہیں اور
यानी कि 31 दिसंबर 2021 के आखिरी प्रोग्राम के ख़त्म होने में चंद ही मिनट बाकी हैं। आपके लिए हम कॉल्स का सिलसिला शुरू करते हैं। कॉल्स आप हमें कर सकते हैं, अपना बताइए कि आपका 2021 का साल कैसा था और 2022 के हवाले से आपके क्या इरादे हैं। और जितनी गुफ्तगू आपने सुनी आज हमारे प्रोग्राम में मुख्तलिफ वज़रा की, उनके हवाले से भी बताइएगा कि हाउ सेटिस्फाइड आर यू विद देयर परफॉर्मेंस। जितना उन्होंने खुद बताया अभी हमारे प्रोग्राम में, आपको क्या लगता है कि काम हुआ, कैसा हुआ, या कोई कमी रह गई है तो वो भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, सो दैट दिस रीचेस देम, आपका मैसेज उन तक पहुँचे और वो उस पर काम करें। तो यही हमारा भी पर्पज़ था कि साल के आखिरी दिन पे हम उन्हीं की ज़बानी आपको सुनवाएं, बजाय इसके कि हम कोई अपने सवाल पूछ रहे हैं और ये बताएं कि भाई हमें हर चीज़ पता है और सब पता है। तो हमने सोचा कि उन्हीं से डायरेक्टली पूछते हैं कि आपने किया क्या और 2022 में आप करने क्या वाले हैं। तो जाहिर है अगर आप, अच्छा हमारे साथ एक कॉलर हैं, साइमा साहिबा हैं लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। साइमा, आपकी आवाज़ की खनक बड़ी अच्छी लग रही है। थैंक यू जी, थैंक यू जी। कैसी है साइमा, 2021 कैसा था आपका? मैं ठीक हूँ, मेरा तो अच्छा था, बस अब 2022 में जो अच्छा नहीं हुआ वो अच्छा करेंगे। और क्या, और वो क्या है जो अच्छा नहीं हुआ? नए बाल कटाएंगे, नए कपड़े लेंगे, नए स्टाइल बनाएंगे, नया वो कहते हैं ना, वो जो अवतार होता है वो करेंगे नया, तो नई नई चीजें करेंगे। बिल्कुल सही है। ये बताएं मुल्क के लिए और कौम के लिए क्या करेंगी? अल्लाह ताला इस कौम को तौफीक दे और हुकूमत को भी तौफीक दे। किस चीज की? मतलब बेहतरी लाने की, अच्छी चीजें करने की। बिल्कुल, तो पूरी दुआ करें ना, आधी दुआ क्यों छोड़ रही है? मतलब अल्लाह ताला इस कौम को अपने अंदर मुल्क के लिए बेहतरी लाने की तौफीक अता फरमाए। हाँ जी, पॉजिटिविटी आए। बड़ी जो ना कौम हमारी भटक रही है, तो अल्लाह से बस दुआएं कर सकते हैं हम कि इस मुल्क के हालात अच्छे हों इंशाल्लाह जी। बहुत शुक्रिया साइमा, थैंक यू फॉर कॉलिंग, बहुत शुक्रिया। अगले कॉलर है हमारे साथ। अच्छा, कॉल्स आ रही हैं नाजरीन, कभी कभी हमारी लाइन जो है वो चोक हो जाती हैं, तो वो हम मैनेज कर रहे हैं, लेकिन ये है कि आप हमें कॉल्स करें, बताएं कि 2021 आपका कैसा था, 2022 में आपके क्या इरादे हैं, आप क्या करना चाह रहे हैं। और साइमा ने तो बताया कि वो बाल कटवाएंगी, नए कपड़े बनाएंगी और वगैरह वगैरह, तो आप भी बताइए अगर आपके ऐसे कोई प्लान्स हैं, रेजोल्यूशंस हैं। कौन है जी हमारे साथ कराची से? शहरोज साहब हैं कराची से। अस्सलाम वालेकुम शहरोज साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी सर, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? मैं ठीक, आप कैसे हैं? हम बिल्कुल ठीक ठाक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये बताइए 2021 कैसा रहा सर आपका? 2021 मेरे लिए तो सही रहा, लेकिन हुकूमत के लिए इतना अच्छा नहीं रहा। अच्छा, तो आपको इस बात का दुख है? जी जी। तो आप चाहते हैं हुकूमत के लिए अब 2022 कैसा रहे? जी बहुत अच्छा रहे इंशाल्लाह, और कामयाब हुए खान साहब। अच्छा जी, खान साहब कामयाब हों। और ज़ाहिर है अगर एक मुल्क का वज़ीर आज़म एक मुल्क के हवाले से कोई अच्छी पॉलिसी बनाता है तो उसके लिए दुआ करनी चाहिए कि वो उस अपने इरादे में कामयाब हो। और बहुत शुक्रिया शहरोज साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। अच्छा नाज़रीन, यहाँ पर एक चीज़ मेंशन करना बहुत ज़रूरी है और वो हम कर दें कि हमने फेडरल गवर्नमेंट के मेनली जितने वज़ीर थे उनकी तो आपको गुफ्तगू सुनवाई, हमने सिंध हुकूमत से भी रब्ता किया था और एक सहाफ़ती रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी तरफ से हमने पूरी की थी। और सिंध हुकूमत से रब्ता करने का मकसद ये था कि ज़ाहिर है सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, दैट इज़ नॉट PTI। तो फेडरल में, पंजाब में, KP में जो है PTI की हुकूमत है, इसलिए हमने फेडरल गवर्नमेंट पर जो है इन्हिसार किए रखा और उन्हीं पर फोकस किया। और सिंध से भी हमने कुछ वज़रा से रब्ता किया था, कुछ ने हमें कमिटमेंट भी एक तरह से कर ली थी कि वो हमें जो है ज्वाइन करेंगे, या ज्वाइन शायद ना कर सके तो वो अपने हमारे वीडियो रिस्पॉन्सेज ज़रूर हमें भेजेंगे, लेकिन मसरूफियात की वजह से वो हम तक नहीं पहुँच सके। तो हमने सोचा कि हम आपको ये बात भी क्लियर कर दें कि हमने उनसे भी रब्ता किया था और अपनी सहाफ़ती रिस्पॉन्सिबिलिटी भरपूर तरीके से पूरी की थी। जी हमारे साथ कॉलर हैं डॉक्टर वकार साहब हैं जी लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? ठीक हैं? हम बिल्कुल ठीक ठाक हैं डॉक्टर साहब। ये बताएं 2021 कैसा था? डॉक्टरों के लिए तो पिछले 2 साल शदीद मुश्किल में थे। मुश्किल में तो थे, लेकिन दुआ है कि आने वाला साल सबके लिए अच्छी सूरत हाल लेके आए, खुसूसन हमारे इदारों के लिए, हमारी आम अवाम के लिए और आप सबके लिए। हमारी नेक दुआएं हैं, हमारी नेक तमन्नाएं हैं सबके लिए कि अल्लाह पाक सबको तरक्की दे, सबको मुश्किलात से निकाले। बहुत मुश्किलात हैं हमारे मुल्क के ऊपर, अंदरूनी बैरूनी हर लिहाज से। तो दुआ है कि बस अल्लाह ताला हर मुश्किल से हमें नबर्द आज़मा करे। आमीन जी, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे डॉक्टर साहब। आमीन, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे डॉक्टर साहब, आपने वक्त निकाला। नाजरीन, आज के आखिरी साल के आखिरी प्रोग्राम से इतना ही। जाते जाते एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि अभी कुछ अर्सा पहले आपने हमारे प्रोग्राम्स देखे सबसे आगे में, तो हमने आज़रबाईजान के हवाले से एक स्पेशल प्रोग्राम बनाया था आपके लिए। मैं वहाँ गई हुई थी तो हमने वहाँ पर वो शूट किया।
आज़रबाईजान में नाजरीन एक चीज़ जो मुझे लगी कि जो शायद पाकिस्तान में उस चीज़ की कमी है, वहाँ पर आप हर दुकान में जाएं, हर शख्स के घर के बाहर जाएं, आपको उस मुल्क का झंडा उस दुकान के बाहर नज़र आएगा, उस शख्स ने लगाया होगा। आप किसी रेस्टोरेंट में जाएंगे तो उस रेस्टोरेंट के ओनर ने वो झंडा लगाया होगा। वहाँ पर इस कदर मोहब्बत का इजहार किया जाता है अपने मुल्क से। मुझे ये लगता है कि हम उस जगह पे थोड़े से शायद कहीं ना कहीं लैग करते हैं। कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर आप पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाएं, कोई फ़र्क नहीं पड़ जाएगा अगर आपने अपनी दुकान के बाहर पाकिस्तान का झंडा लगाया हुआ है। ये कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो बाहर से आने वालों को मैसेजेस दे रही होती हैं। हम जब वहाँ गए हमें ये मैसेज मिला कि वहाँ के लोग अपने मुल्क से इंतहाई बेहद मोहब्बत करते हैं। तो अगर हम भी इस किस्म के कुछ इनिशिएटिव्स लेंगे अपने तौर पर इंडिविजुअली, तो हम भी ये मैसेज दे रहे होंगे बाहर से आने वाले लोगों को कि हमें भी पाकिस्तान से बेहद मोहब्बत है। तो ये एक छोटा सा पैगाम था आज के आखिरी प्रोग्राम से आपके लिए, और उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। बहुत शुक्रिया आज का प्रोग्राम देखने का, हमें सराहने का, हमारे साथ रहने का। इंशाल्लाह अगले साल में आपसे मुलाकात करेंगे मज़ीद नए प्रोग्राम्स के साथ, मज़ीद नए गेस्ट्स के साथ, मज़ीद स्टोरीज़ के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिए, पाकिस्तान को दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।